نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير صدق الله العلي العظيم تیغ اپنی جگہ دار اپنی جگہ تیغ اپنی جگہ دار اپنی جگہ اور حقیقت کا اظہار اپنی جگہ تور پر لاکھ موسیٰ سے ہو گفتگو عرش اعظم پہ دیدار اپنی جگہ یہی ہے نعت کے اشعار آپ میں سے کوئی نہیں اٹھا تو پھر مجھے ہی آقا کی شان میں یہ نعت کے اشعار کہنے کی سعادت حاصل ہوئی ودانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا ودانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا گیا جو محمد بھی احمد بھی محمود بھی جو مبشر بھی شاہد بھی مشہود بھی علم و حکمت میں جو غیر محدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا اس کی رحمت ہے بے حد و بے انتہا اس کی شفقت تخیل سے بھی ماورا جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا حشر کا غم ہو قاسم مجھے کس لیے میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کے دامن میں جنت بسائی گئی جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا صورت کو تیری معیار کمالات بنا کر دانستہ مصور نے قلم توڑ دیا ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے محترم حضرات اللہ تبارک و تعالی آج کی ہماری اس رات کو قبول فرما لے جو اس نے آج اپنے گھر میں ہمیں بلایا
और कुछ कहने की जुरत और हौसला अता फरमाया। नमाज की अदायगी से पहले मैं बहुत ज्यादा परेशान था कि अल्लाह के घर में बैठकर आपको बताया क्या जाए, उन्वान क्या हो, मजमून क्या हो। कभी ख्यालात में कोई मजमून आता और फिर दूसरे ही लम्हे वो कैंसिल कर दिया जाता। कि इमाम साहब ने नमाज शुरू की और कुरान मुकद्दस के 30वें पारे की एक सूरत को जहरी अंदाज में हमारे सामने पढ़ा। मैंने नमाज ही में उन्वान तय कर लिया, लेकिन नमाज के बाद जो आपने कुरान करीम की तिलावत की तो फिर जी चाहा कि इन्हीं को अपना आज का मौजूए सुखून बना लिया जाए, क्योंकि अभी जिंदगी अगर बाकी है, लम्हे अगर बाकी हैं, तो कल भी आपसे खुली फजा में, खुले मैदान में गुफ्तगू करने का मौका मिलेगा और इंशाल्लाह इसके बाद भी मिलता रहेगा। रहमत हक जब तक चाहेगी तब तक हम रूए जमीन पर बोलते रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला जब तक चांद को चमकने की इजाजत देगा वो चमकता रहेगा, जब तक सूरज को अल्लाह तबारक व तआला रोशनी फैलाने की इजाजत देगा सूरज अपनी रोशनी किरणों को इंसानों तक पहुंचाता रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला जब तक गुलाब के फूलों को खिलने की इजाजत देगा वो खिलते रहेंगे, जब तक पहाड़ों के दामन में आबशारों को अल्लाह तबारक व तआला झरने की शक्ल में बहने की इजाजत देगा वो बहते रहेंगे। लिहाजा जब तक अल्लाह तबारक व तआला हमारे होठों को सलामत रखेगा, हमारे दिल को जिंदा और बाकी रखेगा, अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिल की धड़कनों और रगों में बहने वाले खून को जारी रखेगा, हम अल्लाह तबारक व तआला का नगमा इसी तरह सुनाते रहेंगे और ये कहते जाएंगे कि जहां जाते हैं हम तेरा फसाना छेड़ देते हैं, जहां जाते हैं हम तेरा फसाना छेड़ देते हैं, कोई महफिल हो तेरा रंगे महफिल देख लेते हैं। तो मैंने भी उन्हें आयात को आपके सामने तिलावत कर दिया और जरूरत भी आज इसी की थी, इसलिए बेसाख्त अल्लाह तबारक तआला ने इमाम साहब के दिल और दिमाग पर और फिर उसके बाद जबान पर सूरह वस्समाई जातिल बुरूज को जारी फरमाया। ये अल्लाह तबारक व तआला इस सूरत में तारीख का एक वाकया अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाता है। कुरान करीम को अल्लाह तबारक व तआला ने नाविल के अंदाज में नाजिल नहीं फरमाया। कुरान करीम में किस्से हैं लेकिन मुकम्मल किस्सा सिर्फ एक है और वह है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा। एक ही दास्तान है उसमें जो पूरी तफसील के साथ बयान की गई है, वरना किस्सा तो मूसा अलैहिस्सलाम का भी है, इब्राहिम की दास्तान भी है, लेकिन इब्राहिम की जिंदगी से जैसे जैसे सबक हासिल करना था उसी लम्हे उसको बयान किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला का अंदाज यह है कि पिछली कौमों के साथ जो हालात और वाकयात पेश आए हैं उनको सामने रखकर ये उम्मत अपने हाल को दुरुस्त करे और अपने मुस्तकबिल के मंसूबों को तय करे और अपने खिलाफ होने वाली साजिशों और रेशा दवानियों का सद्देबाब किस तरह कर सकती है वो करे। ये उम्मत आज एक तरफ से घिरी हुई नहीं है, शैतान ने इसे चारों तरफ से दबोच रखा है। जिस तरह शिकारी किसी परिंदे का शिकार करता है तो चारों तरफ से उसके जाल डालता है और जब वो उसके चुंगल में आ जाता है शिकार, तो फिर वो उसे मजबूत लोहे के पिंजरों में बंद कर देता है, उसके पर नोचकर फेंक देता है ताकि ये दोबारा ना उड़ सके, उसे कैद में डाल देता है ताकि ये आजादी की फजाओं में सांस न ले सके। उससे पहले वो दाने बिछाता है, उसके दानों के ऊपर वो बारीक जाल डालता है। इसी को अल्लामा इकबाल ने आज से 50 साल पहले या 60 साल पहले ये बात कही थी और ये कहा था कि शैताने मुलूकियत की आंखों में है वो जादू कि खुद नक्शीर के दिल में हो पैदा जौक नक्शीरी, कि शिकार खुद शिकारी की तरफ बढ़ रहा है कि मुझे शिकार कर। ये जो आज शैतान नुमा हुक्मरां हैं इनकी आंखों में वो जादू है जिस तरह सामरी की आंख की जादू ने पूरी कौमे बनी इसराइल को तबाह बर्बाद कर डाला।
एक सामरी ने उस कौम को जो अल्लाह तबारक पताला की महबूब और पसंदीदा कौम थी, वो कौम जिसे अल्लाह तबारक पताला ने समंदर में भाग करके रास्ते दिए, वो कौम जिसे अल्लाह तबारक पताला ने मूसा अलैहि सलाम जैसा जलाली नबी अता फरमाया, वो कौम जिसे अल्लाह तबारक पताला ने मन और सलवा खिलाने का इंतजाम फरमाया, वो कौम जिसे अल्लाह तबारक पताला ने मिस्र के अंदर अपनी गैबी ताकत और कुव्वत से नवाजा, सामरी की आंख के जादू ने उस कौम की इज्जत ही नहीं छीनी बल्कि उससे तौहीद छीन ली, और वो कौम बछड़े की परस्तिश करते हुए अल्लाह तबारक तआला की बगावत का शिकार हुई और अल्लाह तबारक तआला की नजर रहमत से गिर गई। शयातीन मुलुकियत की आंखों में है वो जादू कि खुद नखचीर के दिल में हो पैदा जौक नखचीरी कि आज शिकारी की तरफ को खुद शिकार भाग रहा है कि मैं खड़ा हूं मेरा शिकार कर लो। ऐसे में आज जिनकी आंखें अल्लाह तबारक तआला ने खोल रखी हैं उनकी जिम्मेदारी है कि वो नबीना लोगों की उंगलियां पकड़े और उन्हें ये बताएं कि तुम गढ़े की तरफ जा रहे हो। जिनकी आंखें अल्लाह तबारक तआला ने दिल की खोल रखी हैं वो उन लोगों के दिलों पर दस्तक दें और उनके दिल पर हाथ रखकर ये कहें कि अपने दिल की आंखें खोलो, जिधर जा रहे हो वो तबाही और बर्बादी का रास्ता है और जिधर तुम नहीं जा रहे उसी में कामयाबी और कामरानी है। तुम जिस पनघट की तरफ जा रहे हो वो तो समंदर की गहराइयों की तरफ ले जाने वाली है। तुमने जिस राह पे अपना घोड़ा डाल दिया है वो तुम्हारी जिल्लत की तरफ ले जाने वाला है। तुमने जो अपनी मंजिल तय की है वो जहन्नम के दहकते हुए अंगारे हैं। जिस चीज में तुम्हें इज्जत नजर रही है उसमें जिल्लत का तौक है और जिधर तुम्हें जिल्लत नजर आ रही है उसी में अल्लाह तबारक तआला ने इज्जत और सरबरंदी का फैसला कर रखा है। मेरे अजीजों और साथियों, नौजवान दोस्तों और मासूम बच्चों के बापों, आज जिस आजमाइश के दौर से ये उम्मत गुजर रही है उसी आजमाइश से वो लोग गुजरे हैं जिनका तस्किरा इस सूरत में अल्लाह तबारक तआला ने किया है। और ये कौन है, कब का वाकया है, अल्लाह तबारक तआला इसे क्यों बयान फरमा रहा है, जरा वाकये की अहमियत से पहले देखिए। अल्लाह तबारक तआला आसमान की कसम खाता है, वस्समाई जातिल बुरूज, बुर्जों वाले आसमान की कसम, जिस तरह इस जमीन पर आपके अहमदाबाद शहर में किलों के ऊपर बुर्जियां लगी हैं, बुर्जी हैं कि नहीं है, कुछ लोगों को पता ही नहीं है, बुर्ज नहीं जानते, किलों की हिफाजत के लिए चारों कोनों पर कुछ मकानात बनाए जाते थे जिसमें पहरेदार चौकीदार तीरंदाज बैठते थे ताकि दुश्मन और गनीम आकर इस किले पर हमलावर न हो जाए। ये बात हम मुरादाबाद में कहें तो अजनबी हो सकती है, अहमदाबाद में तो अजनबी नहीं हो सकती, जहां आज भी किले के दरवाजे और दीवारें मौजूद हैं, जहां आज भी अलामत मौजूद है। बुर्ज किलों को भी कहा जाता है और किलों के ऊपर जो ऊंची ऊंची मीनारें सी बनी होती हैं, गुंबद से बने होते हैं, जिसमें बैठ करके लोग किले की हिफाजत करते हैं, उसे भी बुर्ज कहा जाता है। इस बात को आगे बढ़ने से पहले मैं ये आपको अर्ज कर दूं कि अल्लाह तबारक तआला ने कसम खाई है, वस्समाई दातिल बुरूज, कसम है बुर्जों वाले आसमान की। मुफस्सरीन ने लिखा कि आसमान जो हमें नीला नजर आ रहा है, साइंसदान तो कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं है, ये इनकी माने या अल्लाह तबारक तआला की माने। आज के नौजवान LLB किए हुए, BUMS किए हुए, MBBS पढ़े हुए, BCOM और TCOM किए हुए और CCOM किए हुए, ये मुझसे कहेंगे कि नहीं भाई, जो बात आपकी समझ में नजरों से नजर आए उसे ही मानो। हमें पढ़ाते वक्त हमारे टीचर ने कहा कि आसमान नीला नहीं है, ये पहाड़ भी नीले नहीं है, ये तो तुम्हारी नजर है, जगह पे जाके ठहर जाती है तो तुम्हें नीला नजर आता है, कुछ भी नहीं है आसमान वासमान, ये ऐसे ही आपको नजर आ रहा है बस नीला। जैसे बरसात के मौसम में पहाड़ नीले नजर आते हैं, ऐसे ही आंख की एक हद है, वहां जाके रुक जाती है और खत्म। हमने सोचा शायद ऐसा ही होगा, लेकिन फिर अल्लाह तबारक तआला हमारी उंगली पकड़कर कुरान करीम के पास ले आया और जब कुरान करीम को पढ़ा
اور جب سیرت کی کتابوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ آسمان ایک نہیں بلکہ سات آسمان ہیں، اور آسمان میں جہاں ایک طرف دروازے ہیں وہیں دوسری طرف آسمان میں قلعے بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو قلعوں سے سجا رکھا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانی قلعوں پر پہرے دار بٹھا رکھے ہیں، آسمان خالی نہیں ہے. معراج کی رات جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر پہنچے ہیں تو سارے دروازے لاک ہیں. فرشتے پوچھتے ہیں جبریل سے کون؟ کہا انا جبرائیل. اور تمہارے ساتھ بھی کوئی ہے؟ کہا ہاں میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. دروازے کھلے ورنہ گیٹ بند تھے. دوسرے آسمان پر بھی یہی پیش آیا، تیسرے پر بھی یہی، ساتوں آسمان پہ دروازے لگے ہوئے ہیں. اور ان آسمانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہرے داروں کو بٹھایا ہوا ہے. لہذا ہم آج کے ان سائنٹسٹوں کو چیلنج کر کے یہ کہتے ہیں، آئنسٹائن ہو یا نیوٹن، کلپنا چاولا ہو یا اس کی کوئی اور بہن، اگر سیکریٹ معلومات لے کر تم آؤ گے اور اپنے ابلیس کے چیلوں کو اور اس کے کارندوں کو دینا چاہو گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی نہیں ہوگی کہ اس کی خفیہ معلومات کسی کو دوسرے کو دی جا سکیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مار گرائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا خاتمہ کر دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے جن رازوں کو پوشیدہ کرنا چاہتا ہے وہ راز کسی پر آشکارا نہیں ہوں گے، ان رازوں کو روکا جائے گا. آؤ سیرت کا ایک ورق اس کے ساتھ ہی سنا دوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی انٹیلیجنس کا اپنا نظام تو تھا ہی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا زبردست نظام تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انٹیلیجنس میں ایسے لوگ تھے جو اس وقت پوری روئے زمین کی سب سے اعلیٰ انٹیلیجنس تھی. اگر آج امریکہ کو اپنی سی آئی اے پر ناز ہے اور اسرائیل کو اپنی موساد پر ناز ہے، ہندوستان کو اپنی را پر ناز ہے، اگر رشیا کو اپنی کے جے بی پر ناز ہے، اگر پاکستان کو اپنی آئی ایس آئی پر ناز ہے، تو میں یہ بات دبانگے دہل کہہ رہا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسولوں کو فرشتوں کی خفیہ ایجنسی پر ناز ہے. اگر تمہارے پاس نظام جاسوسی کا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بھی جاسوسی کا نظام ہے. مکہ فتح کرنے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں کہ حاطب ابن ابی بلتا ایک صحابی ہیں، ان کے بچے مکہ میں رہتے ہیں، ان کے بچے اور بیوی مکے میں رہتی ہے، ظاہر ہے اولاد اولاد ہے، بیوی بیوی ہے، اس سے محبت فطری اور یقینی ہے، اور یہی آزمائش بن جاتی ہے. اسی کو قرآن نے کہا انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے، تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، مال کی محبت بھی تمہارے لیے آزمائش، اولاد کی محبت بھی تمہارے لیے آزمائش. اسی آزمائش کو آزمانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ابراہیم سے یہ کہتا ہے کہ اسماعیل جو اکلوتا بیٹا ہے، جو تمہاری 85 برس کی بڑھاپے کی اولاد ہے، جو تمہارا بھی سہارا ہے اور تمہاری بیوی ہاجرہ کی بھی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اس کے گلے پر چھری چلاؤ اور اسے ذبح کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا ثبوت دو. آزمایا جا رہا ہے بیٹے سے، بیٹے کی محبت سے، کسی اور سے نہیں چھری چلوائی جا رہی. چھری بھی ابراہیم آپ کو چلانا ہے، جانوروں پر نہیں چلوائی جا رہی، اپنی اولاد پہ چلوانا ہے، اس پہ چلوانا ہے جس کی پیشانی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور دمک رہا ہے، جس کے لبوں کی مسکراہٹ میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لبوں کی مسکراہٹ شامل ہے، جس کے سینے میں ایمان کی وہ کرنیں ہیں جس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ تیار ہونا ہے، جس کی خون کی بوند بوند میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت شامل ہے. حضرت اسماعیل کے حسن و جمال کا کیا عالم ہوگا، حضرت اسماعیل کی معصومیت اور بھولے پن کا کیا عالم ہوگا. عمر کی بھی وہ اسٹیج ہے، 9 سال یا 10 سال کی عمر ہے کہ جب بچہ انتہائی خوبصورتی کے عالم میں قدم رکھتا ہے، جب بولتا ہے تو زبان سے پھول جھڑتے ہیں، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے تمہاری اولاد کے ذریعے سے.
لفظ آزمائش کو یاد رکھنا، اسی پر آج کی گفتگو ہوگی. آزمائش، امتحان، ایگزام، پریکشا، یہ سب ایک ہی ہیں، الگ الگ نہیں ہیں. ابتلا، عربی کا لفظ ابتلا، بلا، ایک ہی معنی ہے. کہیں اس کو قرآن ابتلا کہتا ہے، وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، جب مبتلا کر دیا ابراہیم کو ابراہیم کے رب نے، کیا مبتلا کر دیا؟ جب بھیج دی بلا ابراہیم پر ابراہیم کے رب نے، تا ہٹا دو تو بلا رہ جائے گا. یہ عربی زبان کا خاص قاعدہ ہے کہ اس کے زائد حرف ہٹا دو تو اصل مادہ رہ جاتا ہے، اصل مادہ رہ جاتا ہے. قتل ہے اصل مادہ، قتل کرنے والے کو قاتل کہا جاتا ہے، جس کا قتل ہوتا ہے اسے مقتول کہا جاتا ہے، جس جگہ پہ قتل ہوتا ہے وہ مقتل کہلاتی ہے، جس ذریعے سے قتل کیا جاتا ہے وہ مقتال کہلاتا ہے. مادہ ہے فتح، فتح کے معنی ہے کھلنا، جو کھولتا ہے اسے فاتح کہا جاتا ہے، جس چیز کو کھولا جاتا ہے اسے مفتوح کہا جاتا ہے، جو چیز کھولتی ہے اسے مفتاح کہا جاتا ہے، مفتاح چابی کو کہا جاتا ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمایا، ابتلا میں ڈالا، مبتلا کر دیا، بلائیں آئیں حضرت ابراہیم پر ابراہیم کے رب کی جانب سے، ابراہیم نے سارے پرچے، سارے کوشچن کے آنسر بالکل صحیح 100% دے دیے اور سالو کر دیے سارے پرچے. بیٹے کو زمین پر لٹایا، چھری سے گلا کاٹنے کی آخری درجے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ اولاد اور اس کی محبت پیروں کی زنجیر نہیں بن سکتی اور ہم اسے ذبح کر دیں گے. لہذا حاطب ابن ابی بلتا کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹے اور بیٹیاں اور بیوی عطا فرمائی. وہ مکے میں تھے، لشکر جا رہا ہے اسلام کا، مکہ کو فتح کرنے کے لیے خط لکھ دیا اور مکے والوں سے کہا، جو سہیل کے نام تھا، ابو جہل کے بیٹے اکریمہ کے نام تھا، جو ابو سفیان کے نام تھا، مکے کے چودھریوں اور رئیسوں کے نام تھا، اور یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری کر لی ہے، 12,000 کا لشکر اب تمہارے مقابلے کے لیے نکل پڑا ہے، جس میں علی مرتضی تلوار ذوالفقار لے کر کے آ رہے ہیں، جس میں عمر ابن خطاب اپنی ماضی کو یاد کرتے ہوئے وطن اصلی کی طرف لوٹ رہے ہیں، صدیق اکبر آج اپنے ان وقت کو یاد کرتے ہوئے واپس آ رہے ہیں جن وقتوں میں انہیں باہر نکالا گیا تھا، بلال آج امیہ کی پرانی یادوں کو دل میں سمائے ہوئے واپس لوٹ رہے ہیں، آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مستانے آ رہے ہیں. عاطب ابن ابی بلتا نے ایک خط لکھا، ایک لیٹر لکھا، ایک عورت جو ناچنے گانے والی تھی، جو مکے میں بدر کے بعد ناچنا گانا اس کا بند ہو گیا تھا، کیونکہ مکے سے شیطان نکلا تھا، ابلیس نکلا تھا، اپنے ایک بڑے سپہ سالار ابو جہل کو لے کر اپنے دائیں طرف اور اپنے بائیں طرف عتبہ اور شیبہ کو لے کر نکلا تھا، ناچنے گانے والی لڑکیاں اور باندیاں لے کر نکلا تھا، شراب کے جام اور سراہیاں لے کر نکلا تھا، اپنے کاندھے پر شتر مرغ کے پر لگا کر نکلا تھا، تکبر سے اکڑی ہوئی اور بلند گردن کو لے کر نکلا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے، ان کے ساتھیوں کو گرفت تار کر کے، ان کی ہڈیاں اور گوٹیاں جنگلی جانوروں کو کھلا کر کے اور چیل کووں کو دے کر کے جشن فتح منا کر ہم لوٹ کر کے آئیں گے. ابو سفیان نے کہا مت جا، قافلہ میں واپس لے آیا ہوں. نہیں مانا، کہا نہیں، جب تک ہم ان کی کھوپڑیوں میں شراب ڈال کر نہیں پی لیتے، جب تک ہم ان کے سینے پر دانت رکھ کر ان کے سینے کا خون نہیں پی لیتے، تب تک واپس نہیں لوٹیں گے. ابو جہل نکلا، سوچتا تھا کہ ہم خوشیاں منائیں گے، جشن منائیں گے، اترائیں گے اور ناچنے گانے والیوں کی پازیبے پیروں میں دیکھ کر کے گھنگرو نچائیں گے. واپس نہیں لوٹا، صفے ماتم بج گئی اور مکے میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ناچ گانا بند ہو گیا. یہی وہ عورت تھی جو مکے سے مدینہ گئی اور جا کر کہا کہ اب تو منڈلی ختم، اب تو ناچنے کی محفلیں ختم، وہاں تو کوئی بھیک بھی نہیں دیتا، مدینے میں آئی ہوں تاکہ بھیک مانگ کر کے اپنا پیٹ پورا کر لوں. یہ عورت واپس جا رہی ہے کہ حاطب ابن ابی بلتا نے اس کو خط دے دیا.
اس خط میں لکھا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، سیلاب کی طرح، آندھی اور طوفان کی طرح، اور یاد رکھنا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے نبی اور اس کے رسول ہیں، اگر کوئی ان کی مدد کو نہیں آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد کرے گا، اگر کوئی ان کی نصرت نہیں کرے گا تو جبریل ان کی مدد کو آئیں گے، اگر کوئی ان کی پکار پر لبیک نہیں کہے گا تو کائنات کی چھپی ہوئی مخلوقیں ان کی مدد کریں گی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں۔ لہذا مکے والوں، میں تمہیں آگاہ کر رہا ہوں، اندر سے نیت یہ شامل تھی کہ جب میں ان کی ہمدردی کر دوں گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم لوگ وہاں پہنچیں تو یہ لوگ بچوں کو مجبور، کمزور، بے سہارا دیکھ کر کے قتل نہ کر ڈالیں، اس خط کی بنیاد پر میرے بچوں کی ہمدردی کریں گے۔ یہ خط روانہ کر دیا، اس عورت کو دیا اور یہ کہا تجھے اتنا انعام دیا جائے گا، یہ تیز رفتار اونٹنی کے ساتھ جا، یا تو ابو سفیان کو دے دینا یا اکرمہ کو، ابو جہل کے بیٹے کو دے دینا۔ ادھر سے یہ خط چلا، ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک راز لیک ہوا، آپ کی خفیہ ایجنسی سے راز کہیں اور گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل سے کہا تمہاری نظریں ہم نے کس لیے بنائی ہیں، تمہیں اسی دن کے لیے تو ہم نے بنایا ہے، جاؤ میرے نبی کو خبر دو کہ آپ کا راز فاش ہو چکا ہے، اور یہ راز فاش کرنے والا کوئی اور نہیں، تمہارا ہی صحابی حاتب ابن ابی بلتا ہے، اور یہ خط اگر پہنچ گیا تو مکے والے تیاریاں کریں گے، اور مکے والوں نے اگر تیاریاں کر لی اور ابلیس کے منصوبے کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے تلواریں کھینچ لی اور تیروں کو اپنی کمانوں پر چڑھا لیا، تو مکہ جو امن کا شہر ہے، مکہ جو امن کا گہوارہ ہے، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر خانہ کعبہ قائم ہے، کہیں ایسا نہ ہو وہاں خون کی ندیاں بہ جائیں، مکے کو امن کے ذریعے فتح کیا جائے گا، تاکہ قیامت تک آمنہ کے لال کیا پیغام امن دنیا کو اس کی امتی سنا سکے۔ بھیجا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ایک اور صحابی کو ان کے ساتھ، اس عورت نے کہا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، خط ہے ہی نہیں، ہو تو تلاشی لے لو۔ کہا تلاشی، عورت پہ کیا تلاشی لیں، کہا ہی نہیں میرے پاس۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے عورت، یہ کوئی ٹیلی ویژن کی افواہ اور خبر نہیں ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی خبر ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں، جن کا لفظ لفظ سچا ہے، جن پر صداقت اور سچائی قیامت تک ناز کرے گی۔ لہذا آپ نے کہا ہے کہ تیرے پاس خط ہے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی انفارمیشن ہے، یہ غلط نہیں ہو سکتی ہے، یہ اطلاع جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ یاد رکھ عورت، اگر ہم نے تیرے کپڑوں کی تلاشی لی اور خط نکل آیا اور وہ راز کا خط ہمیں مل گیا، تو پھر یاد رکھنا ہم دنیا کی کسی کی پرواہ نہیں کریں گے، کہ دنیا یہ کہے گی کہ انہوں نے عورت کے ساتھ کیا کیا، تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اتنے پیس کر دیں گے جس طرح قیمہ کر دیا جاتا ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی، اپنے نبی کے دشمن کو ختم کر دینے میں ہمیں کسی کا لحاظ نہیں ہوگا، چاہے ساری دنیا بلک جائے، چاہے سارے الٹے لٹک جائیں، کچھ بھی ہو جائے، ہم تیرے ساتھ یہ کریں گے، بہت تجھے کیا پسند ہے، زندگی چاہتی ہے یا موت۔ گھبرا گئی، اسے بھی اپنی اولاد عزیز تھی، زندگی عزیز تھی، کہا تم ذرا پردے میں ادھر کو ہو جاؤ، میں خط دکھاتی ہوں۔ اس نے اپنی چوٹی میں سی رکھا تھا، چوٹی میں جو منڈی تھی اس کے اندر باندھ رکھا تھا، اس میں سے نکال کر دے دیا، کہا ہمیں تیری جان نہیں چاہیے، ہم تیرے ایک تھپڑ بھی نہیں ماریں گے، تیری آنکھ کے آنسوؤں کا ہمیں کچھ نہیں کرنا۔ واپس گئے، خط لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور مدینے میں کوہرام مچ گیا، کوہرام مچ گیا مدینے میں، کس نے لکھا ہے خط؟ رسول اللہ نے بتا دیا کہ حاتم ابن بلتان ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا بہت دنوں سے تلوار کو پیاس لگی ہوئی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دو، میری تلوار پیاسی ہے کئی دنوں سے، حاتم ابن بلتان کا خون مانگتی ہے۔ یہ آپ کا صحابی ہو کر، یہ آپ کا نام لیوا ہو کر، ہمارا بھائی اور مسلمان ہو کر، یہ آپ کے راز کی بات دشمنوں کو دے رہا ہے، لہذا اسے جینے کا حق نہیں ہے، یہ منافق ہو چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر ٹھہرو، اپنے جذبات قابو میں رکھو، اگر ہاں یہ بدری نہ ہوتا
अगर इसने बद्र में शिरकत न की होती, अगर ये मुहाजिर ना होता तो शायद मुझे शक हो जाता, लेकिन मैं क्या करूं। अल्लाह तबारक तआला ने मुझसे ये कहा है कि बद्र में शरीक होने वाले सहाबा की गलतियों को और उनके कसूर को हमने माफ कर दिया है। मैं तफ्तीश कर लूं, तहकीक कर लूं कि इसने खत किस बुनियाद पर लिखा है। हातिब इब्न अबी बलता ने अपने आप को मस्जिद नबवी के सुतून से बांध लिया, अपनी गलती का इकरार किया और कहा कि मेरे आका, खत का मजमून यह है जो मैंने लिखा है, जिसमें मेरा मुसलमान होना साबित है, मैं मुनाफिक नहीं हूं। अगर मुनाफिक होता तो आपके रसूल होने का इनकार करता। मैंने तो ये लिखा है कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, मैं आपको अल्लाह के रसूल मानता हूं, लेकिन मेरी बेटियां, मेरी बीवी मक्के में रहती हैं, मेरा खानदान नहीं वहां, मैं यमन का रहने वाला हूं। खत्ताब का तो खानदान है, अया नबी पासल्लम आपके तो खानदान के लोग हैं, उस्मान के खानदानी वहां मौजूद हैं, मैं बाहर से आया हुआ कबीले का लोग हूं। मैंने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि जब मक्के पर जंग मुसल्लत हो तो लोग मेरे बच्चों को कत्ल कर डालें। बच्चों की मोहब्बत में मैंने ये खत लिख दिया है। अब मैं तौबा करता हूं और जब तक मेरी तौबा का ऐलान अल्लाह ताला नहीं कर देता या अल्लाह के रसूल नहीं कर देते, मैं ना खाऊंगा ना पीऊंगा। मस्जिद नबी के सुतून से अपने आप को बांध लिया। अल्लाह ने कुरान की आयत उतारी, आयत में उनके तौबा कबूल की गई, मुसलमानों को डायरेक्शन दिए और ये कहा कि देखो आइंदा ऐसा मत करना, उनसे दोस्ती की पेंगे मत बढ़ाना। अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी तौबा को कबूल फरमाया। आजमाए गए हातिम ने बलता, औलाद की मोहब्बत में आजमा लिया अल्लाह तबारक व ताला ने, लेकिन फिर उसके बाद इम्तिहान पास किया और अल्लाह तबारक व ताला से रजामंदी का परवाना लिया। यहां दो बातें मिली मुसलमानों, इन्हें नोट कर लेना। एक तो ये कि नबी का सहाबी होते हुए, बद्री सहाबी होते हुए, मुहाजिर होते हुए इस्लाम के राज को लीक कर रहा है, इस्लाम के दुश्मनों को पैगाम पहुंचा रहा है, अपने बच्चे और अपनी औलाद की मोहब्बत में वो मामूली दर्जे की एक एक गलती कर रहा है कि खत भेजता है, तो एक तरफ तो कायनात का निजाम हिल जाता है। अल्लाह तबारक तआला जिब्रील के जरिए से अपने नबी को खबर देता है और यह बताता है कि अल्लाह तबारक तआला का इंटेलिजेंस का निजाम दुनिया की किसी ताकत के कब्जे का नहीं है। अल्लाह तबारक तआला जब चाहेगा अपने नबी पर राज को अश्कारा करके रहेगा, अपने वलियों पर राजों को खोल कर रहेगा, अपने दोस्तों पर अल्लाह तबारक तआला जिब्रील या अल्लाह तबारक तआला इल्हाम के जरिए से उन्हें बताकर रहेगा। और दूसरा पैगाम यह है कि जब नबी का सहाबी यह गलती करता है तो उसकी सिलसिले में अल्लाह तआला आयात उतारता है। उमर इब्न खत्ताब उसे मुनाफिक समझकर उसकी गर्दन उड़ाने की बात करते हैं। तो दौरे हाजिर में कोई शख्स अगर अपनी नौकरी के लिए, अपनी औलाद के लिए, अपनी बेटी के लिए, अपनी हुकूमत बचाने के लिए, अपना ओहदा बचाने के लिए, अपना मनसब बचाने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए, दुनिया हासिल करने के लिए अगर इस्लाम के राज इस्लाम के दुश्मनों को देगा तो उसका अंजाम क्या होगा, इसे सोचिए कुरान की आयत की रोशनी में। कोई मामूली बात नहीं है, जो नौकरी मिल जाए कर लो, जो राज चाहे दुश्मनों को दे दो, जो चाहो इस्लाम के राज लीक कर दो, ये कोई मामूली दर्जे की बात नहीं है। अल्लाह तबारक तआला के यहां मैं आपसे पूछता हूं और आपसे सवाल करता हूं, अब्रहा से आप मोहब्बत करते हो या नफरत? अरे बताओ, कुछ लोग खामोश से सोच रहे हैं मोहब्बत कहें तो मरे और नफरत कहें तो शायद पकड़ हो, आज का अब्रहा आ जाए फौरन। कितनी देर सोचने में लग गई कि मोहब्बत कह दें तो बड़ी मुश्किल, क्लास अभी लग जाएगी, और अगर नफरत कहें तो कहीं आज के जो अब्रहा की औलादें हैं वो उन तक खबर ना पहुंच जाए, सेटेलाइट का जमाना है। अब्रहा से मोहब्बत है कि नफरत? अरे जोर से कहो भाई, ओफो समझ में नहीं आ रही बात, अब्रहा को नहीं जानते? वही जो खाना ए काबा को ढाने के लिए आया था, जो अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फ़ील में जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने किया है, जिसकी
जिसको खत्म करने के लिए जब उस वक्त अबू अब्दुल मुत्तलिब मुकाबले पर न पहुंचे, जब उससे टकराने के लिए अरब के दीगर कबाइल न गए, तो कौन आया? अबाबील आई अपनी चोंच में कंकरियों में, अपनी चोंच में कंकरियां लेकर, अपने पंजों में मामूली सब पत्थर लेकर, और अल्लाह तबारक पताला से मोहब्बत का पैगाम सुबह कयामत तक लिखवा लिया और ये कहा कि रब तूने हमारा वजूद सिर्फ इतना बनाया था कि हम अपनी चोंच में एक छोटी सी कंकर ला सकते हैं, हम अपने पंजे में एक मामूली सा पत्थर ला सकते हैं, जो अब्रहा के हाथी को तो क्या किसी चिड़िया को भी मारने की ताकत नहीं रखता, जो किसी परिंदे को भी जख्मी करने की ताकत नहीं रखता, जो किसी फूल को भी उसकी पंखुड़ी को भी छीलने की ताकत नहीं रखता, इतना छोटा सा पत्थर है हमारी चोंच में, इतना मामूली सा कंकर है हमारे पंजे में, लेकिन हमारे इख्तियार में इतना ही है कि हम तेरे घर के दुश्मन कुंवर उसे गिरा दें, बाकी तेरा काम है कि तू उस पत्थर को ताकत अता करे, उसे शोला ज्वाला बनाए, उसे तू अल्लाह तबारक तआला वायरस की शक्ल में उसके हाथियों को खत्म करे। अल्लाह ताला ने कहा मेरी बबील तेरी जितनी कुव्वत और ताकत है तू पत्थर गिरा, हम आज ही उस पत्थर को एटमी हथियार बनाएंगे अबरहा के जिस्म के लिए भी और उसके हाथियों के लिए भी। मैं ये बात कह रहा हूं और आपसे भी कहता हूं, रोको कितना रोकोगे, यूरेनियम नहीं पैदा करने देंगे, यूरेनियम नहीं खरीदने देंगे, इसलिए कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम कोई एटमी हथियार बना लो, कहीं एटम बम तुम्हारे पास पहुंच जाए, कहीं एटमी ताकत तुम्हारे पास पहुंच जाए, जो बना ले उस पर पाबंदी, जो बनाने की तैयारियां करे उसे भूखा मार दिया जाए, उसके खजाने लूट लिए जाएं, उसको चारों तरफ से घेर लिया जाए, ये ताकत इनके पास ना जाए, ये कुव्वत इनके पास ना जाए, इसलिए कि इनके पास जब कुव्वत आएगी तो फिर दुनिया में तवाजुन बरकरार रहेगा। जब तराजू के दोनों पल्लों में बराबर वजन रखा हो तो दोनों पल्ले बराबर रहेंगे, एक तरफ वजन ज्यादा हो तो जिस तरफ वजन ज्यादा होगा वही झुक जाएगा। जब अहले हक के पास ताकत और कुव्वत होगी तो वो ताकत मजलूमों के लिए इस्तेमाल होगी, उसी तरह जिस तरह सिद्दीक अकबर ने कहा था तख्ते खिलाफत पर बैठते ही हजरत सिद्दीक अकबर ने जो पहला खुतबा दिया है, जो आपने मस्जिद नबी की मिंबर से दिया है, इसकी मेहराब से दिया है, इसकी कदमचे पर खड़े होकर दिया है, जहां उन्होंने नबी पाक वसल्लम की जानशीनी का हक अदा करते हुए खलीफे रसूल की जिम्मेदारी निभाते हुए यह कहा कि आज के बाद अब मैं मुसलमान मानो का अमीर और मैं उनका बादशाह हूं, लिहाजा हर ताकतवर आज अच्छी तरह समझ ले कि उसकी कोई ताकत नहीं है, उसकी ताकत मेरी नजरों में रेत के जर्रे की तरह है, पानी के बुलबुले की तरह है, एक तिनके की तरह है। अगर वो ताकत किसी जईफ के खिलाफ इस्तेमाल करता है तो वो ताकतवर अपने को सबसे कमजोर समझे, इसलिए कि हुकूमत की पूरी कुव्वत और ताकत कमजोर के साथ रहेगी, और कोई कमजोर अपने आप को कमजोर ना जाने। अगर उसका किसी ताकतवर पे हक है तो सिद्दीक अकबर की पूरी हुकूमत, उसकी वजारत, उसका खजाना, उसका कलम, उसकी जमा मर्दी और बहादुरी, उसकी औलादें, उसके जानशी सब के सब उस कमजोर की पुष्प पर खड़े होंगे और उस ताकतवर से इस मजलूम का कमजोर का हक दिला करके रहे। ताकत ना मिल जाए तो अल्लाह तबारक व तआला जब ताकत देता है तो कोई रोकता नहीं। हमें जरूरत नहीं है कि और लोग होंगे जो ये कहते हों कि मियां मुसलमानों, जब अल्लाह तबारक व तआला हमें देने पर आएगा और हमें नवाजने पर आएगा तो उसे देर नहीं लगती। हमें रिएक्टर चलाने की जरूरत कहां है, तामझाम करने की जरूरत कहां है? एक पत्थर दाऊद के हाथ में आएगा, वो पत्थर जिससे कबूतर भी मुश्किल से मारा जाता, कहां पहुंचेगा? जालूत के भेजे में और उसके भेजे में रखा हुआ गुरूर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। और कुरान की आयतों में दाऊद का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला अपनी जबान मुबारक से फरमाएगा, बक रहा हूं जुनू में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। मैं नहीं कह रहा, ये आप कह रहे हैं, जो आपके दिल की आवाज है वो मेरी जबान पर जारी है,
जो आपके आंसू आपसे कहलवाना चाहते हैं, वही मैं आपके दरमियान बैठा अल्लाह तबारक व तआला के घर में ये बात अर्ज कर रहा हूं, और जहां से मैंने इब्तिदा की थी, जो शुरुआत की थी, उसी पर मैं पलट करके लौट कर आ रहा हूं। अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने मानने वालों को आजमाता है, तो कसम खाई अल्लाह तबारक व तआला ने बुर्जों वाले आसमान की, तो आसमान में बुर्ज हैं, आसमान में किले हैं, जिन पर पहरेदार फरिश्ते हैं। लिहाजा क्या तुम तरक्की करोगे? चांद पर जा पहुंच गए, चांद तो बिल्कुल यहीं बीच में रखा हुआ है, चांद पर क्या है? पहले आसमान पर जाकर दिखाओ, दूसरे आसमान पर जाकर दिखाओ, तीसरे आसमान पर पहुंचकर दिखाओ, मर जाओगे जिंदगी में भी, चांद से ऊपर तुम्हारा सफर नहीं हो सकता। आसमानों पर नहीं जा सकते, इसलिए कि आसमान पर अल्लाह तबारक व तआला के पहरेदार बैठे हैं, फरिश्ते अलग हैं, शिहाबे साकिब अलग हैं। ये जो आपको और मुझे सितारे नजर आ रहे हैं, ये सितारे भी हैं, सैयारे भी हैं, और साथ ही साथ शिहाबे साकिब भी हैं। ये अल्लाह तबारक पताला के स्कर्ट और लॉन्चर मिसाइल भी हैं। जैसे ही कोई इबलीस या इबलीस का चेला, चाहे वो जिन की शक्ल में ऊपर जाए या वो इंसान बनकर के जाए, अगर वो अल्लाह तबारक पताला के ग्रीन जोन में पहुंचेगा, नो एंट्री इलाके में पहुंचेगा, तो जिंदा और सही सलामत वापस नहीं लौट पाएगा। उनके कॉकपिट सील कर दिए जाएंगे, उनके तमाम के तमाम वो सिस्टम जो रॉकेट के हैं, जाम कर दिए जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला अपने राज नहीं देगा तो राज दूसरों तक नहीं पहुंच पाएगा। राज भेज रहे थे अबू जहल के बेटों को, पहुंचा नहीं पहुंच पाया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला आज की दुनिया की हालत दिखाएगा, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता देंगे कि मेरी नजरों ने ये देख लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा दिया अल्लाह तबारक व तआला ने कि मैं इस वक्त याजूज माजूज की बनी हुई दीवार को देख रहा हूं, जिस दीवार को वो रोजाना तोड़ने की कोशिश करते हैं, उसमें शिगाफ पड़ गया है, और आपने उम्मत को बता दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम तो बहुत आला और बहुत बुलंद है। उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उस जमाने में अल्लाह तबारक व तआला ने मस्जिद नबवी के मिंबर पर खड़े हुए सहाबा की मौजूदगी में सारिया के खिलाफ जो साजिश हो रही थी, हजरत सारिया कमांडर इन चीफ हैं, मैदान जंग में निकले हुए हैं, दुश्मनों से मुकाबला कर रहे हैं, सारिया को पहाड़ के पीछे का नजर नहीं आ रहा कि दुश्मन अकब से यहां से हमला करने वाला है। उमर इब्ने खत्ताब की नजरों ने उस जमाने में, जबकि आज की तरह कोई सिस्टम नहीं था, कोई सैयारा नहीं था, कोई फजा में देखने वाली चीज मौजूद नहीं थी, उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने पर्दे हटाए। उमर इब्ने खताब खुतबा दे रहे हैं कौम को, नजरें सामने हैं लेकिन दिल की आंखें कहां लगी हैं? सारिया पर लगी हुई है, सारिया घेरे में आने वाले हैं, फौज गिरफ्तारी का गिरफ्तार होने वाली है। आवाज लगाई, या सारिया जबल, सारिया पहाड़ के पीछे को मुड़कर देखो, दुश्मन तैयारी कर चुका है, और ऐसे घिर जाओगे जैसे अहद के मैदान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा गिर गए। जिस सारिया ने पलट कर देखा तो दुश्मन अपनी तैयारियां कर चुका था, बस आपने इधर से हमला किया। सहाबा ने कहा, सारिया सारिया को आवाज क्यों लगाया? नबी पाक सल्लम के दीवाने और गुलाम उमर इब्ने खत्ताब ने कहा कि मुझे नजर आ रहा था, सारिया को नहीं दिख रहा था। जब सारिया आए तो सहाबा ने पूछा, है सारिया बताओ, क्या तुमने उमर इब्ने खत्ताब की आवाज को सुना? कहा, रब जुल जलाल की कसम, अगर उमर इब्ने खत्ताब की आवाज मेरी कानों में न पहुंचती और मैं अपना रुख उधर को न पलटता, तो सारिया आज तुम्हें इस तरह जिंदा नजर नहीं आता, या तुम्हें गिरफ्तार कर लिया जाता, या मैं आग के तंदूर में चूरेला बना दिया जाता, या मैं जलते हुए तेल के हवाले कर दिया जाता। ये सहाबा जो फातेहाना शान से तुम्हें नजर आ रहे हैं, ये हजरत उमर की अंदरूनी आग का करिश्मा और कमाल है। इसलिए घबराहट तो छोड़ो, अल्लाह तबारक व तआला पर यकीन महकम, यकी मोहकम अमल पे हम, मोहब्बत फातेह आलम, जिहाद जिंदगानी में ये हैं मर्दों की शमशीरें। यकी मोहकम, यकी ऐसा जैसा हजरत हाजरा का इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कह दिया, शौहर
अगर अल्लाह का हुक्म है हमें यहां छोड़ना, तो हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम कि यहां पानी है या नहीं है, हमें नहीं मालूम कि यहां कोई दिल बहलाने वाला इंसान है या नहीं है। अगर हुक्म रब्बी है तो इब्राहिम जाओ, जितनी तेजी से जा सकते हो जाओ, हमें तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है, हमारा रब हमें जाये नहीं करेगा, हमारा रब हमें खत्म नहीं करेगा, जाओ तुम चले जाओ। हमें पानी की मशकीजे पर यकीन नहीं है, हमें रखे हुए खजूर के दानों पर यकीन नहीं है। ऐसा यकीन कि जब सफा पर चढ़ती है यकीन के साथ सोचती है कि पानी मिलेगा, यकीन के साथ सोचती है कि मेरा इस्माइल खत्म नहीं होगा, और सातवें चक्कर पर इस्माइल की एड़ियों से पानी का चश्मा जारी हो गया। ऐसा यकीन पैदा करो। यकीन मोहकम अमल पे हम, लेकिन यकीन से भी काम नहीं, अमल भी करना पड़ेगा। हाजरा खाली यकीन करके नहीं बैठ गई, बल्कि नंगे पैर दौड़ रही है, कभी सफा पे कभी मरवा पे, कभी मरवा पर तो कभी सफा पे, नजरों को दूर तक दौड़ाती है, दिल पे हाथ रखती है, लब हिलाती है रब से पानी के लिए। यकीम कम अमल पे हम, मोहब्बत फाते है आलम, ये मोहब्बत जो आज आपने छोड़ दी है, इस मोहब्बत की जगह जो नफरत ने हमें ली है, हमें एक दूसरे को हम दुश्मन समझ बैठे हैं, हमारे दिल में नफरत के जो जज्बात पैदा हुए हैं, न हमें अपनी औलाद से मोहब्बत, न हमें अपनी बीवी से मोहब्बत, न हमें अपने भाइयों से मोहब्बत, न हमें अपने पड़ोसी से मोहब्बत, न हमें अपने इमाम से मोहब्बत, न हमें अपने रहनुमाओं से मोहब्बत, न हमें उलमा से मोहब्बत, न हमने मोहब्बत को छोड़ रखा है। जिनसे नफरत करनी चाहिए थी उनसे तो हम मोहब्बत कर रहे हैं, तुम्हें है उनसे वफा की उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। किससे है मोहब्बत? माफ कीजिएगा, सचिन तेंदुलकर से मोहब्बत है, तभी तो उसकी फोटो पर्स में रखी हुई है, तभी तो उसका फोटो डाइनिंग रूम में लगा हुआ है, तभी तो उसका फोटो कमरे में लगा हुआ है, तभी तो अखबार पर न पहली सुर्खी न आखिर की सुर्खी, न आईना आलम पढ़ना है, न आलम इस्लाम की खबर पढ़ना है, न इदारिया पढ़ना है, कुछ नहीं देखना है, बस देखना यह है कि उसकी उंगली टूटी या बच गई। जब पता चला कि उंगली टूट गई, हड्डी में फ्रैक्चर हो गया तो रोने लगे, और जब पता चला कि हड्डी बच गई है, टूटी नहीं है, तो खुशियों के जश्न मनाने लगे, मिठाई बांटने लगे। कौन जीता और कौन हारा? सट्टेबाज जीते, सूदखोर हारे, एक सूदी जीता दूसरा सूदखोर हारा, एक सट्टेबाज जीता दूसरा सट्टेबाज हारा, एक के होटल में ताला लगा 5 स्टार में, दूसरे का रात भर जिनाकारी के लिए खुला। ये है वो लईन, ये है वो मरदूद जिनसे आज उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों को मोहब्बत, जिनके नामों से मोहब्बत, जिनके कारनामों से मोहब्बत, जिनको देखने के लिए सुबह से शाम तक बेकरार, इनसे मोहब्बत क्यों कर रहे हो? मोहब्बत होती मदीने मुनव्वरा से, मोहब्बत होती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों से, मोहब्बत होती आज के इस दौर में तुम्हारी इज्जत के लिए अपना तन मन धन सब कुछ गंवा देने वालों से, मोहब्बत होती उनसे जो दौरे हाजिर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की सजा पा रहे हैं तमाम जहानों में, उनसे मोहब्बत होना चाहिए थी। मोहब्बत के लिए कुछ नहीं चाहिए था, सिर्फ मोहब्बत होती, मोहब्बत थी वैसे करनी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो हजरत उमर इब्न खत्ताब से कहकर चले गए, ए उमर अगर तू चाहता है, तू चाहता है कि तेरे गुनाह माफ कर दिए जाए, तो वैसे करनी आए उसकी तलाश में रहना, उसके जिस्म की अलामत ये है, उसके कपड़े ये हैं, वो मुझसे मोहब्बत करता है, उसने मुझसे मोहब्बत की है, मेरे हुक्म से मोहब्बत की है, मेरा दीदार करना चाहता था, मैंने रोक दिया और ये कहा कि अल्लाह ने कुरान ने कहा है, अल्लाह के बाद उसके रसूल के बाद किसी का हक है तो मां का हक है, तू अगर मुझे देखने चला आया तो तेरी मां करवटें बदलते बदलते परेशान हो जाएगी, उसका तीमारदार नहीं है। मैंने उसे रोक दिया, उस सहाबियत के मर्तबे पर तो फाइज नहीं है, लेकिन उमर जिसके लिए वो दामन फैला देगा, जिसके लिए हाथ उठाएगा, उसके मगफिरत के अल्लाह फैसले कर देगा। ये मोहब्बत की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। उस मोहब्बत की तलाश है आज, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी चीजों से मोहब्बत करो।
لیکن ہمیں کہاں محبت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سونے اور چاندی سے نفرت. آپ نے کبھی سونے کی انگوٹھی نہیں پہنی, کبھی سونے کا کنگن نہیں پہنا, کبھی سونے کی زنجیر نہیں پہنی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تکیے کے نیچے سونے کی دو اشرفی رکھی رہی تو پوری رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند نہیں آئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چٹائی سے محبت, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین سے محبت, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجوروں کے تنے اور زمین سے محبت. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ یہ چاہتا ہے کہ اپنے پانچوں ہاتھوں میں بھی, اس ہاتھ میں بھی انگوٹھیاں ہوں اور اس ہاتھ میں بھی انگوٹھیاں ہوں. اور آج تو بزرگوں کی علامت یہی بن گئی ہے کہ 10-10 انگوٹھیاں اس کے ہاتھ میں ہوں تو وہ کہتا ہے کہ 10 دنی 20 پتھر میرے ہاتھ میں ہیں, ساری دنیا کی بنائی ان پتھروں میں آ گئی. اور ہمارے لوگوں کا حال یہ ہے کہ اس کے ہاتھ بھی چوم رہے ہیں, اس کے پیر بھی چوم رہے ہیں, اور سمجھ رہے ہیں کہ تو پہنچا ہوا اس لیے کہ 10-12 انگوٹھیاں پہنے ہوئے. یہی مست قلندر ہے. مسقل اندر نہیں, اولاد بندر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس چیز سے محبت تھی وہ محبت تھی فاقے سے. ایک پیٹ بھر کر کے ایک وقت کھایا اور ایک وقت فاقہ کیا. محبت تھی رات کو تہجد میں جاگنے سے, محبت تھی آپ کو یتیموں سے, محبت تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عورتوں کا حقوق دلانے سے, محبت تھی غلاموں سے, محبت تھی قیدیوں کو چھڑانے سے, محبت تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں سے. وہ کر کے دکھائیے. آئیے اصل مضمون کی طرف میں آتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے برجوں والے آسمان کی قسم کھائی, تو اب اللہ کی بات مانیں گے یا ڈاروین کی اولاد کی بات مانیں گے جو آپ کو بھی کہتا ہے یہ سب بندر کی اولاد ہیں. ڈاروین کا نام سنا آپ نے؟ پڑھے لکھے لوگ جانتے ہیں. آپ کا صوبے کا تو بڑا نام ہے, بڑا ناز کرتے ہیں لوگ. ارے صاحب, ہندوستان کے 28 صوبوں میں سب سے زیادہ ترقی یافتہ کوئی صوبہ ہے تو وہ گجرات ہے. جہاں چاہیے دے, وہ اپنی جگہ, ظلم اپنی جگہ, زیادتیاں اپنی جگہ, مگر ترقی یافتہ ہے. اور میں اس ترقی یافتہ شہر میں بیٹھا ہوں تو لوگ میری بات شاید نہیں سمجھ پا رہے ہیں, اور ڈاروین کو سوچ رہے ہیں کہ کون ہے, کس کھیت کی مولی ہے اور کس پیڑ پر یہ چڑیا رہتی ہے. یہ کمبخت وہ ڈاروین ہے جو یہ کہتا ہے کہ انسان بندر کی اولاد ہے. ایک زمانے تک اس کے دم تھی, اس نے پیڑ سے رگڑ لگڑ کے ختم کر دی, کیونکہ وہ خود بندر کی اولاد. جب انسان انسانیت کی حدوں سے باہر گزرتا ہے تو وہ بندر جیسا لالچی ہو جاتا ہے, شیر جیسا درندہ بن جاتا ہے, سانپ جیسا زہریلا ناک بن جاتا ہے, بھیڑیے جیسا پھاڑ کھانے والا درندہ بن جاتا ہے, وہ چیل جیسا شکرا بن جاتا ہے, چیل پھاڑ کرنے والا. انسان پھر اس دانتوں سے انسان کو کاٹتا ہے, پھر وہ کتوں سے زیادہ حریص اور لالچی بن جاتا ہے. جب وہ نور نبوت سے دور جاتا ہے تو اس کی آنکھیں چمگادر سے زیادہ اندھی ہو جاتی ہیں, روشنی میں اسے نظر نہیں آتا, اندھیرے میں اسے نظر آتا ہے. اور جو نبی پاک اور اللہ کے رسول اس کی کتاب سے نور حاصل کرتا ہے وہی واقعے میں انسان کہلاتے ہیں اور وہی انسان ہوتے ہیں. اللہ نے قسم کھائی اس واقعے سے پہلے, والیوم الموعود, قسم ہے اس دن کی جس کا وعدہ ہو چکا ہے. وہ ہے قیامت کا دن, آ رہی ہے فیصلے کی گھڑی, فیصلے کی گھڑی آ رہی ہے اور آ کر کے رہے گی. دنیا کی عدالت سے کوئی مجرم بچ جائے, دنیا کی عدالت میں وہ ہیر پھیر کر لے, دنیا کی عدالتوں کو وہ اپنے روب میں لے لے, اپنی طاقت اور قوت سے انہیں دبا لے, اپنے نوٹ اور سکوں سے انہیں خرید لے, لیکن ایک دن یہ آنے والا ہے, ان الحکم الا للہ, جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ حکم الحاکمین ہوگا, اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں ایک بکری جس کو دنیا میں سینگ عطا کیے تھے اللہ تعالیٰ نے, اس بکری کو اس نے مارا ہے جس کے سینگ نہیں تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں
دونوں بکریوں کو دوبارہ زندہ کرے گا. جس کے سینگ دنیا میں تھے اس کے سینگ چھین لیے جائیں گے, اور جس کے سینگ نہ تھے اسے سینگ دیے جائیں گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا اسی طاقت اور قوت کے ساتھ, اسی زور کے ساتھ تو بھی اس کے زخم لگا جس نے دنیا میں تیرے زخم لگایا تھا. ہم اس رب کے ماننے والے ہیں, اس اللہ کی کتاب پڑھنے والے ہیں کہ جو ہمارا رب جانوروں کے درمیان جب انصاف کی عدالت قائم کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ مظلوم انسانوں کے درمیان اپنی عدالت کو قائم کیسے نہیں کرے گا؟ کب تک بھاگے گا مجرم؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے نہیں بھاگ سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ چکا ہے واللہ محیطم بالکافرین, جس طرح چاروں طرف قلعے کی دیواروں میں کوئی گھر گیا ہو, جس طرح چاروں طرف سے کسی کو پی ایس سی نے, فوج نے, بارڈر سیکورٹی فورس نے, بی ایس ایف نے گھیر لیا ہو اور مجرم نہیں بچ سکتا ہو, اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے مجرم اللہ تبارک و تعالیٰ سے بچ کر نہیں جا سکتے. واللہ محیطم بالکافرین, نہ وہ آسمان کی بلندیوں پر جا سکتے ہیں نہ زمین کی تہوں میں جا سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو حکم دے گا کہ اس کے ذرے بھی لا کر کے جمع کر. وہ ہے ہمارا رب, ہم اسے بادشاہ مانتے ہیں اور اس کے مقابلے میں کسی بادشاہ کو بادشاہ نہیں مانتے. ان کی حیثیت چوہے اور بلی سے زیادہ نہیں, ان کی حیثیت مکڑی اور چونٹی سے زیادہ نہیں. یہ اس وقت تک اپنے جالوں پر ناز کر رہے ہیں جب تک ہمارے ہاتھ میں جھاڑو نہیں ہے, جب تک ہمارے ہاتھ میں جھاڑو صاف کرنے کا ذریعہ نہیں ہے اس وقت تک مکڑی کو اپنے جالوں پر ناز ہے. مکڑی کو بھی اپنے جال پہ بڑا ناز ہوتا ہے. میں نے کتنی باریکی سے جال تنا ہے, میں نے کتنی باریکی سے جال بنا ہے. مجھ جیسا جال آج کا امریکہ نہیں بنا سکتا, مجھ جیسا جال چین کا کوئی سائنٹسٹ نہیں بنا سکتا, کوئی انجینئر ہندوستان کا نہیں بنا سکتا, ابوال کلام اے پی جی نہیں بنا سکتا مکڑی جیسا جال, نہیں بنا سکتا مکڑی کو اپنے جال پر ناز. اور یہ ناز کرتی ہے کہ میرے جال میں اگر کوئی شمع پہ اڑنے والا پروانہ آ جائے تو وہ میری خوراک بن جاتا ہے, کوئی معمولی کیڑا آ جائے تو میں اسے کھا بیٹھتی ہوں. لیکن مکڑی یہ بھول جاتی ہے کہ جس کاریگری سے وہ جال بناتی ہے اس سے نکلنے کا اپنا راستہ بھی بند کر لیتی ہے, اور اسی اپنے ہی جال میں مکڑی پھنس جاتی ہے اور اسی میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. میں کل بیٹھا تھا جلسے میں, میرے پیر پہ مچھر بیٹھا, برابر میں ایک صاحب نے میرے پیر سے مچھر ہٹانے کی کوشش کی. میں نے کہا کہ اسے خون پینے دو, ہمارا خون اتنا سستا نہیں ہے, اتنا کڑوا ہے, اتنا زہریلا ہے کہ مچھر ایک بار پی کے دوبارہ مر جائے گا. اسے زندہ رہنا چاہتے ہو کسی اور کے جسم پر بیٹھے تو اڑا دو, اور اگر چاہتے ہو کہ اس کی موت ابھی واقع ہو جائے تو میرا خون اس کے پیٹ میں داخل ہو جانے دو. ہمارا خون اتنا گاڑھا, اتنا گہرا ہے کہ ہمارا خون جس کی رگوں میں چلا جائے گا اس کی رگیں جام ہو جائیں گی. ہمارا خون پینے والا اپنی موت کو پیغام دینے والا ہے. یہ بات مسجد میں بیٹھ کر اللہ کے گھر میں امام صاحب کی زبان سے جو آپ کے کانوں نے سنا ہے اس کا ترجمہ کر رہا ہوں, اس سے زیادہ کچھ اور نہیں. ترجمہ کرنا تو جرم نہیں ہے, قرآن کا ترجمہ کرنا جرم تو نہیں ہے. کچھ لوگ سوچ رہے ہیں ہو سکتا آج کے زمانے میں یہ بھی جرم ہو. اب تو وہی ہے کہ جب مسئلہ پیش آتا ہے کہ بھائی یہ بتائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاول کھائے تھے, ایک صاحب سے پوچھا گیا تو سوچا تھوڑی دیر, کہا اگر یہ کہوں کہ نہیں کھائے تھے اور ہو سکتا کھا لیے ہوں تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. کہنے لگے وہ غور و فکر کیا تو یہ کہ بعض روایات سے لگتا ایسا ہے کہ چاول کھائے تھے شاید آپ نے. وہ چاول تھے ہی کہاں, وہاں چاول کہاں پیدا ہوتے تھے. اب کیا کروں اگر یہ کہہ دیا کہ چاول کھائے تھے تو مشکل اور نہ کھائے تھے تو مشکل. تو کہانی بعض روایات سے اس کی تصدیق ہو سکتی ہے کہ چاول آپ نے نوش فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میٹھا کھایا, کب کھایا یہ ہم نے اپنی طرف سے جوڑ دیا کہ بغیر میٹھے کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا ہی نہیں کھایا, لہذا میٹھا ہر موقع پہ سنت قرار دے دیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیم کی دانتون بھی تو کی ہوگی کڑوی. خیر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تاریخ کا واقعہ بیان فرمایا کہ ایک زمانہ ہے جس زمانے میں اہل حق انتہائی کمزور ہیں اور اس وقت ایک ظالم بادشاہ بیٹھا ہے. وقت ہے آپ کے پاس, نندیا تو نہیں آ رہی آپ کو,
पलक तो नहीं आपकी जो है वो सोना चाह रही, जागना कल भी है आपको। मैं रात के लश्कर से अकेला ही लड़ूंगा, मैं रात के लश्कर से अकेला ही लड़ूंगा, साया भी मेरा साथ देने से इनकार करेगा, ये फिक्र मुझे चैन से सोने नहीं देती, अब कौन मेरी कौम को बेदार करेगा। और याद रखिएगा कि जो कौमें जागती हैं उनका कोई बाल बीका नहीं कर सकता। चोर सिर्फ सोने वालों के घर में पीछे से नकब लगाता है, पॉकेट उसी की काटी जाती है जो गाफिल रहता है और जिसकी अपनी जेब पर तवज्जो नहीं होती। उन्हीं की बहन बेटियों पर दुश्मन हाथ डालते हैं जिनके भाई चौकन्ना नहीं रहते, जिनके भाई चौकन्ना रहते हैं उन्हें सड़क पर भी कोई टेढ़ी निगाह से नहीं देख सकता। डाकू उसी घर में दाखिल होते हैं जिस घर में कुंडी नहीं होती और जिस घर के लोग सो जाते हैं, जिस घर पर पहरेदार जाग रहा हो, जिस घर के अंदर के मक्खी जाग रहे हों, कितना ही बड़ा ताकतवर डाकू क्यों ना हो उस घर में नहीं हो घुस सकता और दाखिल नहीं हो सकता। आज इस उम्मत को जो मीठा मीठा जहर देकर सुलाया जा रहा है, इंजेक्शन देकर के सुलाया जा रहा है, ड्रग्स के जरिए सुलाया जा रहा है, इसमें की पुड़ियों से सुलाया जा रहा है, कोकीन और हीरोइन के जरिए इसे नशा दिया जा रहा है, इस उम्मत को नशावर गुटके खिलाए जा रहे हैं, नशावर सिगरेट इसे पिलाई जा रही है, इसे अमेरिका अपने पानी की शक्ल में न जाने कौन सी गलत फिजा दे रहा है, इसे थम्सअप और कोका कोला के जरिए, इसे मिरिंडा और पेप्सी के जरिए यहूदी न जाने क्या पिला रहे हैं कि इसकी रगों के अंदर की हरारत खत्म हो जाए, इसे ताजा पानी न मिले, इसे उनका फिल्टर किया हुआ पानी मिले, ये वो पिए, ये जमजम को छोड़ दे, अगर जमजम पिएगा तो जमजम इसके दुखों की दवा भी है, जमजम इसके मरस का इलाज भी है, जमजम इसके ईमान की ताजगी भी है, जलजम इसकी रूहानियत की ताजगी भी है। आज ही अरब का नौजवान हरम की दहलीज पर खड़ा होकर के पेप्सी पी रहा हो और आब जमजम से नजरें चुरा रहा हो तो यहूदी क्यों ना मुस्कुराएगा और क्यों ना हंसेगा। इसलिए आज इस उम्मत को जगाना जरूरी है और जगाने के लिए जरूरी है कि आपसे बातें की जाए। जब आदमी को नींद ज्यादा आती है तो उसे बातें करके जगाया जाता है। जब मां अपने बच्चे को जगाना चाहती है तो चुपके से उसकी चिमटी भर लेती है, उसे जगाना चाहती है, अभी मत सो बेटे, अभी सफर है, अभी मंजिल करीब नहीं आई है। लिहाजा नौजवानों, आप जागना चाहो या ना जागना चाहो, हम आपको जगाएंगे, इसलिए जगाएंगे कि हम आपके पहरेदार हैं, हम आपके चौकीदार हैं, हम नहीं चाहते कि आपका कोई नुकसान हो। हम अपनी बहनों को भी जगाने की बात करेंगे, अपने नौजवानों को भी जगाने की बात करेंगे। आप कितना ही कसमसाओ, मुअज्जिन साहब और इमाम साहब अजान शहर के वक्त अल्लाहु अकबर कहकर आपकी नींद तोड़ेंगे, चाहे आप इनसे कितना ही गुस्सा करो कि मियां अभी सोया था, अभी आवाज लगा दी। दुनियाए मोहब्बत में हम शोर मचाएंगे, सोते हुए लोगों को नारों से जगाएंगे। जगाना बेपना जरूरी है। सोने वालों, जागते रहो। देखो तमाम दुनिया की वो कौमें जो कल तक सोती थी आज जाग रही हैं। अल्लाह तबारक बताला हमें जगाने की बात कर रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाने के लिए बिलाल हबशी ने फरीजा अंजाम दिया। हमारा नबी रातों को जाग रहा है, सहाबा रातों को जाग रहे हैं। सहाबा की ये शान अपने उलमा से आप सुनते चले आए हो कि उनकी कैफियत ये थी। मौर्रिख जब उनको लिखता है, तारीख ता जब उनकी शान बयान करता है तो ये कहता है कि हम रहबानुल लैली व फरसानुन नहार, दिन को उनका हाल यह है कि घोड़े की पुश पर वो किसी मुल्क के फौजी हैं, किसी बादशाह की वो फौज है, जो जिस मैदान में उतर जाए तो शिकस्त उनसे घबरा के चली जाए, और जब रात को खड़े होते हैं तो वो राहिब हैं, वो जाहिद की दुनिया है, वक्त के कलंदर हैं, वो हैं जो दुनिया से बिल्कुल ठोकर मारे हुए हैं। रात को उनके आंसुओं से मुसल्ला उनका तर है और सुबह उनके घोड़े के पसीनों से जमीन तर है। जब ये शाम सहाबा की थी तो वो आसमान के ऊपर उड़ने वाले बादल के टुकड़ों से ये कह दिया करते थे कि बादल अगर तू आज हमारी सरहद में नहीं बरसा तो कोई गम नहीं है, जा जहां तक तुझे जाना है चला जा। अगर तू यूरोप की जमीन पर जाएगा और वहां की खेती को उगाएगा तो वहां की खेती से आने वाली पैदावार की खिराज हमारे बच्चों के और हमारे बैतुल माल में जमा होगी। जिस दिन ये हमारे अंदर कैफियत पैदा हो जाएगी
तो हम हवा के दोष पर अपना मुसल्ला बिछाएंगे, हम हवा के कांधे पर सवारी करेंगे। उस दिन हम दरिया से कहेंगे कि हमें पार लगा, उस दिन हम कश्तियां बनाने का झंझट नहीं पालेंगे, उस दिन तो हम कश्तियां किनारे पर छोड़कर घोड़ों ही को अपनी कश्तियां बना लेंगे। उस दिन हम कश्तियों से वापसी का तसव्वुर नहीं करेंगे, बल्कि कश्तियां जलाकर हम ये कहेंगे कि ये धरती हमारी है, ये जमीन हमारी है, यहां की एक एक जर्रा हमारा है, हम वापस नहीं लौटेंगे। अगर हमने कल अरब के सहरा को जालिम दरिंदों से बचाया था, कत्लो गारत गरी से बचाया था, अमन की चादर हमने उस पर तान दी है, अमन का दरख्त लगा करके वहां शांति का पैगाम दिया है, तो जब तक यूरोप में अमन कायम नहीं हो जाता, वापस अपने घर नहीं लौटेंगे। इसी क्या जमाना मुंतजिर है, ये कहीं और से पैदा नहीं होंगे, मेरी ही मां की कोक से अल्लाह तबारक तआला इनको जन्म देगा, ये कोई और जन्म नहीं देगा, ये मेरी ही बीवी किसी ऐसे बच्चे को जन्म देगी। मैं अल्लाह तबारक तआला से जब पुकारूंगा तो न जाने कौन सी रात अल्लाह तबारक तआला हमारी आस में बदल देगा। हजरत ज़करिया जब मांगेंगे तो यहया मिल जाएगा, इब्राहिम जब मांगेंगे तो हजरत इस्माईल मिल जाएगा। दोबारा सारा रोते हुए मांगेंगी कि मेरी सातन को तो बेटा मिला, मेरी झोली खाली है, मेरी गोद खाली है, मेरा आंगन खाली है, ऐ हाजरा को देने वाले वो बात की बीवी है, मैं पहली बीवी हूं, ऐ रब्बा मैं अपने इब्राहिम के साथ अपना घर और दर छोड़कर आई थी, उस सोती जमीन पर हम दो ही तो थे, एक ही जोड़ा तो था, एक ही मर्द तो था जो तेरी सदाकत का नारा लगा रहा था। मेरी झोली क्यों खाली है, मेरी कोख क्यों सुनी है, मेरी आंखें क्यों ठंडी नहीं है? अल्लाह तबारक तआला हजरत जिब्रील और फरिश्तों को भेजकर यह कहेगा, गम मत कर, अगर उसे हलीम बेटा दिया है तो तुझे अलीम बेटा अता फरमाएंगे। पानी यहीं से निकलेगा, एड़ी रगड़ के देख, आओ चलो चल के रेत निचोड़ी जाए, अपनी किस्मत में समंदर नहीं आने वाला। आओ चलो चल के, आओ चलो रेत निचोड़ी जाए, अपनी किस्मत में समंदर नहीं आने वाला। अपने काबे की हिफाजत हमें खुद करनी है, अब अबाबीलों का लश्कर नहीं आने वाला। आप कहोगे अबाबीलों का लश्कर अब क्यों नहीं आएगा? नहीं आएगा, जब आएगा जब हम अल्लाह तबारक तआला से बगावत का ऐलान कर देंगे, जब हम ये कह देंगे कि अल्लाह हम तेरे नहीं रहे, जब हम ये कह देंगे कि अल्लाह तबारक तआला हमने शैतान से दोस्ती कर ली है, जब हम ये कह देंगे कि हमारी पेशानियों में तेरा नूर नहीं रहा, जब हम ये कह देंगे कि हमारे हाथ तेरा झंडा उठाने के काबिल नहीं रहे, जब हम ये कह देंगे कि हमारे हाथ मस्जिदें बनाने के काबिल नहीं बल्कि सनम कदे बनाने के लायक हो गए हैं, जब हम ये कह देंगे कि हमारे हाथ अब अल्लाह तबारक तआला के घरों में चिराग नहीं जलाएंगे, हम तो पिक्चर हॉलों में और सिनेमा हॉलों में चिराग जलाएंगे, जब हम ये कह देंगे कि हम निकाह के काबिल नहीं रहे, हम तो जिना के अड्डों पर जाने के लायक रह गए हैं, तो अल्लाह तबारक तआला इन बेजान बेअक्ल मखलूकों से काम लेगा। लेकिन जब तक हम ये समझ कहते रहेंगे कि हम तेरे हैं तू हमारा है, जब तक हम ये कहेंगे हसबुनल्लाह व निमल वकील, जब तक हम ये कहेंगे अल्लाह तबारक तआला एक है, तो अल्लाह तबारक तआला ये ड्यूटी हमें ही देगा कि तुम ही मेरे काबे की हिफाजत करो। वो वाकया जिस सूरत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है वो ये है कि बादशाह जालिम मुसल्लत है, और सहर जादू और उस दौर की साइंस के जरिए लोगों को वरगला रहा है। उसने कहा कोई कौम का जहीन बच्चा मुझे दो ताकि उसे जादू सिखाया जा सके। उस जादूगर ने कहा बादशाह से, और बादशाह ने फिर तलाश किया पूरे मुल्क में कि सबसे कामयाब आला क्वालिटी का एक बच्चा चाहिए जिसे बादशाह अपने खर्चे से सहर और जादू सिखाना चाहता है। एक बच्चा चुना, बहुत जहीन था, वो जादू सीखने जाने लगा। बच्चा तो बच्चा है, मासूम होता, उसे कुछ पता नहीं। उसका दिल कोरे कागज की तरह होता है और बेलिखी तख्ती की मानिंद हुआ करता है। जब वो जादूगर के पास जाता तो रास्ते में एक आलिम और एक दुर्वेश यानी अल्लाह वाले की गुफा और कुटिया भी थी, खानकाह थी। बच्चे की नजर जो उस पर पड़ी तो दिल उसकी तरफ खींचा, वो वहां से सहर सीखता और यहां बैठ जाता।
جادوگر کی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی، اور اس عالم کی بات، اس درویش کی بات، اس اللہ والے کی بات اس کی سمجھ میں آ جاتی۔ جادو بھی سیکھ رہا ہے، دیکھتے دیکھتے اس سے دلچسپی کم ہو گئی، ادھر دلچسپی بڑھی۔ یہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتابوں کا عالم ہے، وہ تو بادشاہ چاہتا تھا کہ میں اسے شیطان کا علم دے دوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تھا کہ اس ذہین بچے کو جس کو ہم نے پیدا کیا ہے اسے ہم اپنا علم دے دیں، اپنے نبیوں کا علم دے دیں، اپنی آسمانی کتابوں کا علم دے دیں، اپنی وحی کا علم دے دیں۔ لہذا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا، ابھی راز نہیں کھلا۔ ایک دن یہ ہوا کہ ایک جگہ پر شیر کھڑا ہوا ہے، ایک شیر ہے جس نے راستہ روکے ہوئے ہے، جو لوگوں کو آگے نہیں جانے دیتا، دم بخود ہیں لوگ، حیرت زدہ ہیں کہ شیر سے کیسے مقابلہ کریں۔ اچانک یہ بچہ کئی دن سے تمنائیں کر رہا تھا کہ مولا یہ واضح ہو جائے کہ صحیح کون ہے، غلط کون ہے۔ جادوگر اپنے کو صحیح کہتا ہے، یہ عالم اپنے کو صحیح کہتا ہے، میں بچہ ہوں، فیصلہ نہیں کر پاتا کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، اے رب مجھے دکھا دے کہ صحیح کون ہے۔ آج اس بچے نے ان لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر چپ کے دل میں اپنے رب سے معاہدہ کیا، ہاتھ میں ایک پتھر لیا اور یہ کہا لوگوں میں آج ایک امتحان کر رہا ہوں۔ اس نے پہلے جادوگر کا نام لے کر اس شیر کے مارا، شیر اور زور سے چنگھاڑا، لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ اس کے بعد اس نے پتھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر اور یہ کہا کہ میں اس اللہ کے نام سے اس پتھر کو مار رہا ہوں، اے شیر تیرے جس کی بات وہ عالم کرتا ہے، جس کا نام وہ مجھے اللہ بتاتا ہے، جب اس نے بسم اللہ کہہ کر اور اللہ کا نام لے کر پتھر مارا، یہ پتھر شیر کے لگا اور پتھر وہیں چیخ مار کے شیر چیخ مار کے وہیں گر گیا، اور لوگوں نے اسی وقت اس بچے کے ہاتھ چومنا شروع کیا اور اس سے یہ کہا کہ تو کون ہے، کہاں کا رہنے والا ہے۔ اس نے جب اپنی حقیقت بتائی کہ میں گیا تو اس جادوگر کے پاس تھا، راستے میں اس عالم سے ملا، اس نے مجھے کلمہ توحید پڑھایا، میں مسلمان ہو چکا ہوں، لہذا اس کے اس واقعے کو دیکھ کر وہ پوری کی پوری قوم ایمان میں داخل ہو گئی۔ بادشاہ نے کہا یہ کیا ہوا، اسلام کی فطرت میں اللہ نے وہ چیز رکھی ہے کہ اسے جتنا دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا، جتنا دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا۔ 14 صدیاں گواہ ہیں، اور 14 صدی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کی مکمل تاریخ گواہ ہے۔ جتنا اسلام کا راستہ روکنے کی کوشش کی گئی اتنا ہی یہ ابھرا ہے، جتنا اسے دبانا چاہا اتنا ہی یہ پھیلا ہے، جتنا اس نور کا مقابلہ کیا اتنا ہی اس میں اجلا پنایا ہے۔ آج پوری روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ اسلام اور اسلام کے ماننے والے جگمگا رہے ہیں، چمک رہے ہیں، دمک رہے ہیں، پوری روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی گفتگو رہے ہیں اور سن رہے ہیں۔ ہزاروں طاقتیں اور قوتیں اسلام کے خلاف جتنی استعمال ہوئی ہیں، کوئی اور ہوتا تو نسی و منسیہ ہو گیا ہوتا اور بھولی بسری کہانی ہو گیا ہوتا۔ جب اس بچے کو دیکھا تو سب ایمان لے آئے۔ بادشاہ نے کہا اس لڑکے کو پہلے قتل کر دو۔ اسے قتل کرنے کے لوگ پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے، جب اسے پھینکا تو بجائے اس کے پھینکنے کے خود نیچے گئے، وہ مر گئے۔ ابھی پھر ایک واقعہ پیش آ گیا۔ اس کے بعد پھر اسے دریا کے کنارے لے کر گئے کہ دریا میں پھینک دیں، موج آئی اور ان دشمنوں کو چن کر لے گئی۔ یہ بچہ مسکراتا رہا۔ غرض کے قتل کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہوئی تو اس بچے نے کہا کہ مجھے مار کر تمہیں تسکین ملنا ہے تو میں صرف اس صورت میں قتل ہو سکتا ہوں جو میں تدبیر تمہیں بتاؤں گا، اور ان سے یہ کہا کہ ہم موت سے نہیں ڈرتے، ہم تو موت سے محبت اور پیار کرتے ہیں، اس لیے کہ موت کے پل کو پار کیے بغیر ہم اپنے عاشق، اپنے معشوق، اپنے محبوب، اپنے مولا سے نہیں مل سکتے، نہیں مل سکتے۔ جس طرح دنیا کے کسی آوارہ نوجوان کو کسی فلمی ہیروئن کی ملاقات احمد آباد میں رہ کر نہیں ہو سکتی، اسے بمبئی کی خاک چھاننی پڑے گی، یا تو کاغذ کے پردے اور خالی کاغذی تصویریں دیکھ سکتا ہے، ملاقات کہاں بیچارے کے نصیب میں ہے، پوری زندگی ایسے ہی خاک چھانتا رہے گا، وہ تو اس کے لیے دھکے ہی کھانا پڑیں گے۔ لہذا جنت کی حور حاصل کرنے کے لیے، جنت کی شراب طہور حاصل کرنے کے لیے، نہر کوثر کا پانی پینے کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت کرنے کے لیے موت کا کڑوا گھونٹ تو پینا ہی پڑے گا، اس کے بغیر جنت نہیں مل سکتی۔
मौत से हम, उस बच्चे ने कहा नहीं घबराते, लेकिन वो मौत जिसे मौत नहीं जिंदगी कहा जाता है, जिसे मौत नहीं हयात कहा जाता है, जिसे मौत नहीं शहादत कहा जाता है, जिसे मौत नहीं कामयाबी की जमानत कहा जाता है, उस मौत की तमन्ना में तो हम सुबह शाम रहते हैं, उसकी तमन्ना तो हम करते ही रहते हैं, उसकी आरजू हमें हर वक्त रहती है। मुझे मारना चाहते हो तो आओ, एक रास्ता बताता हूं, मेरी पूरी कौम को जमा करो, पूरे शहर और मुल्क के चीदा चीदा लोगों को जमा करो, उसके बाद अपना कमान पे तीर चढ़ाओ, तीर चलाते वक्त ये कहो भी इसमें रब्बी हादल वलद, हम तीर चलाते हैं इस लड़के के रब का नाम लेकर, यानी हाँ ये रब लड़का जिसको रब कहता है वो अल्लाह तबारक व तआला की जात है। अल्लाह का नाम लेकर अगर तीर चलाओगे तो मैं कत्ल हो सकता हूं खुदा के नाम से, जिस तरह एक जानवर को जिबा किया जाता है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर तो वह हलाल हो जाता है, अगर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर नहीं कहा तो वह हराम हो जाएगा, उसका इस्तेमाल जायज नहीं है, उसका खून नापाक करार दिया जाएगा, उसके जिस्म के गोश्त के टुकड़े नापाक करार दिए जाएंगे। लिहाजा उस बच्चे के सिलसिले में लोगों ने कहा कि यह कौन सी बात है, लेकिन वो नहीं समझते कि आशिकों के राज क्या होते हैं। उनका काम यह था कि मैं तो जन्नत में जाऊंगा, लेकिन मेरे इस वाकये के बाद पूरी कौम ईमान की राह पर आ जाएगी। उसे मालूम था कि खून शहीद रंग लेकर आएगा, खून शहीद आ आएगा नहीं जाएगा, रंग लेकर आएगा, और वो रंग लाना है। लिहाजा जल्लादों ने इसी तरह तीर अपनी कमान पर चढ़ाए और चढ़ा करके कहा बिस्मि रब्बी हादल वलद, इस लड़के के रब के नाम से हम इस तीर को चलाते हैं ताकि ये मर जाए। तीर उस नौजवान की कनपट्टी पर लगा, उसने अल्लाह तबारक पताला का नाम लिया और कहा फुस्तु, मैं आज कामयाब हो गया, क्योंकि तीर लगते ही इज़राइल आ गए, तीर लगते ही जन्नत के दस्तरखान आ गए, तीर लगते ही जन्नत की हूरें आ गई और ये कहा कि अब तक तो हमारा पर्दा था, अब तक सिर्फ मंगनी थी, अब अल्लाह तबारक पताला ने हमारा निकाह अर्श आजम पर तुझसे पढ़ा दिया है, लिहाजा अब तेरे खून को साफ करने के लिए हमारा आंचल शामिल है। और उधर उन्होंने यह कहा कि जालिमों, हम तो इसका इंतजार कई दिनों से, कई महीनों, कई सालों से कर रहे थे, अब हम इसे अपने साथ लेकर जाएंगे, इसे जन्नत की लोरियां सुनाएंगे, इसे नहरे तस्नीम और माए सलसबील का पानी से हम पिलाएंगे। लिहाजा वो जन्नत की तरफ चला और कहा कि मैं कामयाब। इधर कौम ने नारा तकबीर बुलंद किया और ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा लगाती हुई पूरी कौम इस्लाम में दाखिल हो गई। बादशाह दंग रह गया कि मैं जिस चीज को रोकना चाहता था वह तो उससे ज्यादा कहीं आगे बढ़ गई, लेकिन बादशाह चूंकि बादशाह था, जुल्म आखिर जुल्म था, उसने और अंगड़ाई ली, उसने अपनी गर्दन को ऊंचा किया और अपनी अपनी फौज से यह कहा आपकी खंदकें खोदी जाएं, आपके दरिया कायम किए जाएं, आपके गले खोदे जाएं, उनको आग से भर दिया जाए, और इन मुसलमानों को जो अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं इन्हें उन खंदकों के किनारे लाया जाए और उसमें इन्हें जला दिया जाए। यह बयान किया अल्लाह ताला ने इस आयत में। लिहाजा मुसलमान लाए गए। कभी कभी हक इतना कमजोर होता है, यह हालत है हक की, कि हक अपना बदला नहीं ले सकता, हक को अब इम्तिहान ही देना है, अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत का सबूत देना है। कभी हक इस मरहले पर आता है, ये कुरान की सच्ची शहादत और गवाही है। लिहाजा ये आग के खंदकों के पास कौन लाए गए? अहले ईमान लाए गए, उस वक्त के मुसलमान लाए गए, उस वक्त के तौहीद के अलमबरदार लाए गए, और ये खंदकों की तरफ जा रहे हैं। दुश्मन आग के इन खंदकों के पास बैठ रहे हैं, वो इनके जलते हुए जिस्मों को देख रहे हैं, वो इनके तड़पते हुए जिस्मों पर मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन तबारक पताला अर्श आजम पर बैठकर अपने नविश्ते तकदीर में लिख रहा है, अल्लाह तबारक पताला लोहे महफूज में लिख रहा है, अल्लाह तबारक पताला अपनी आखिरी किताब जो आखिरी नबी पर उतरने वाली है उसको इस वाक्य को उसकी सूरत बना रहा है, उसका आयत बना रहा है कि कल जब यह वाकया दुनिया के किसी खत्ते में पेश आए तो हम ये बता दें कि वो नहीं मारे गए जो आग के दरिया में जा रहे थे। कुरान क्या कहता है? उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। कुरान क्या कह रहा है? कुतिला असहाबुल उखदूद, खंदकें खोदने वाले मार दिए गए, कत्ल कर दिए गए। क्यों साहब, जितने अकलमंद हैं यूनिवर्सिटी के फाजिल, जितने डॉक्टर, बैरिस्टर, मिस्टर, मैनचेस्टर, ये जितने भी हैं क्या कहेंगे? अरे वो तो जिंदा है,
جلتے ہوئے خندقوں کے سامنے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں وہ کہاں مار دیے گئے؟ بھلا بتاؤ یہ مسلمان کیسی کتاب پڑھتے ہیں جس میں الٹا لکھ دیا گیا قتل اصحاب الاخدود، اصحاب اخدود خندق کھودنے والے کہاں قتل کیے گئے؟ قتل تو وہ کیے جا رہے ہیں جن کے لیے خندق کھودی گئی ہیں، لیکن قرآن اس طرح بتا رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے پہلے انہیں کہا قتل اصحاب الاخدود، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چند ہی لمحوں کے بعد، چند گھنٹوں کے بعد یا چند دنوں کے بعد یہ فیصلہ کرنے والا ہے کہ یہ جو قتل ہوتے نظر آ رہے ہیں یہ تو جنت کی وادیوں میں ٹہل رہے ہیں، یہ تو مسکرا رہے ہیں، یہ تو اللہ کے عرش کی قندیلوں کے پاس آرام کر رہے ہیں، یہ تو جنت میں پہنچ کر کے وادی نور میں پہنچے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد وہی آگ جس کو انہوں نے دہکایا تھا وہ ان کے گھروں کو لپٹ بن کر کے انہیں جلا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظریں تو وہ دیکھ رہی ہیں نا۔ قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود، جنہوں نے ایندھن والی آگ والے یہ لوگ جو خندقوں کے کنارے پر بیٹھے ہوئے تھے، کتنے ظالم تھے، کتنے پتھر دل تھے، یہ کیسے لوگ تھے کہ معصوم عورتوں کو تڑپتا ہوا دیکھتے رہے؟ جب انسان حیوانیت کا لباس اختیار کرتا ہے اور جب وہ حیوان بن جاتا ہے تو جنگل کے درندے اس کی حیوانیت سے شرما جاتے ہیں، اس کی بربریت کے سامنے حیوانیت شرما جاتی ہے، یہاں تک کہ شیطانیت بھی پسینے پسینے ہو جاتی ہے کہ یہ انسان ہے جس کے سینے میں دل تک نہیں ہے۔ یہ اسی کو اللہ نے بیان کیا کہ یہ کون ہے، وَهُمْ يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ الشُّهُود، جو کچھ ایمان والوں کے ساتھ وہ کر رہے تھے اسے اپنی نظروں سے دیکھ رہے تھے، یہ ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ مفسرین نے ایک واقعہ لکھا ہے، سنا دوں یاد رہے گا بھول جائیں گے، یاد رکھنا، وہ بھول جائیں تب بھی کام کر رہے گا۔ کتنے گانے آپ نے سنے ہیں، سب یاد ہیں کیا؟ بھول چکے ہیں جانے کتنے، لیکن اس وقت ایک بھولنے کے بعد پھر دوسرا سن لیا۔ کتنے سیریل دیکھے ہیں ٹی وی پر، ابھی بھی اللہ معاف فرمائے، یہاں سے لوگ جائیں گے روٹی نہیں مانگیں گے جا کے گھر والی سے، کھانا نہیں مانگیں گے، پانی نہیں مانگیں گے، بستر نہیں مانگیں گے، کہیں گے ذرا ریموٹ دے، ہو دیکھوں زی پر کیا رہا ہے۔ بھولنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، سن لیجئے، ذہن کے خانے میں یاد رہے گا، اور جب آپ کی ہڈیاں اور جسم یہ ٹیسٹ کیا جائے گا، جیسے آج میڈیکل سائنس ٹیسٹ کر رہا ہے نا، کوئی کسی کو مار دے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سب آ جاتا ہے، قبروں سے اکھاڑ رہے ہیں، نیچے سے نکال رہے ہیں، ڈی این اے ٹیسٹ کرو کیا ہے، تو ٹیسٹنگ میں پتا چل جاتا ہے کہ دماغ میں کیا ہے، برین میں کیا ہے، نارکو ٹیسٹ ہو رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، پتہ نہیں کون کون سا ٹیسٹ ہو رہا ہے، ابھی تو ٹیسٹ میدان قیامت میں ہوں گے کہ دماغ میں جو بھرا تھا وہی نکلے گا، جو بھرا تھا وہی نکلے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے دل و دماغ میں جو کچھ رکھا ہے وہی ہے، آج اس کو ڈال لیجئے۔ لہذا اسے ایک واقعہ لکھا، ایک عورت ہے، اس کے پاس ایک معصوم سا بچہ ہے، جب اسے کہا گیا کہ آگ میں کود جا، اسے پکڑ کے آگ کی طرف لایا جا رہا ہے، تو وہ ماں اپنے بچے کی طرف دیکھتی ہے اور رونے لگتی ہے، آنکھ کا سیلاب اس کی آنکھوں سے جاری ہوتا ہے، نظریں اٹھا کر دیکھتی ہے کہ مجھے کوئی آنکھ کے حوالے کر دے، لیکن میرے لال کو کوئی چھپا لے اور اسے لے جائے، اس کی زندگی بچ جائے، یہ زندہ رہے تو میری روح اس میں زندہ رہے گی، یہ زندہ رہے تو میرے ہونٹ اس کے ہونٹوں کی شکل میں زندہ رہیں گے، میری آنکھیں اس کی آنکھوں سے ملتی جلتی ہیں، میرے دل کے جذبات اس سے ملتے جلتے ہیں، یہ زندہ رہے گا، میں زندہ رہوں گی، کاش کوئی اس کے سر پہ ہاتھ رکھ دے، اسے پناہ دے دے، کوئی اسے لے لے، کوئی فوج کا آدمی ہمدرد اٹھے اور اسے میری گود سے چھین کر لے جائے اور یہ کہے کہ معصوموں کو تو مارنا کسی انسان کے نزدیک جائز نہیں ہے، لہذا کوئی آگے نہیں بڑھا۔ بچے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبان عطا فرمائی، اس نے اپنی ماں کو دیکھا اور ماں سے کہا، ماں شاید تو مجھے دیکھ کے گھبرا رہی ہے اور تو سمجھتی ہے کہ میں جل جاؤں گا، ماں میری نظروں سے ننگاروں کو دیکھ، جو اس میں جاتا ہے وہ مسکرا رہا ہے، جو اس میں جا رہا ہے وہ ہنس رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ آنکھ کے انگارے نہیں بلکہ جنت کے گیندے، گلاب اور چمیلی کے پھول ہیں، ماں مجھے سینے سے لگا اور اس آگ میں کود جا۔ روایت میں آتا ہے جب اس بچے کو اس حالت میں زبان ملی تو ماں نے چھلانگ لگا دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے
بتایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، مفسرین نے لکھا کہ دنیا سمجھ رہی تھی کہ وہ آگ کے شعلوں میں جا رہے ہیں، لیکن جیسے ہی وہ خندق کے نیچے گرتے تھے، جبرائیل کے ساتھ حضرت عزرائیل ان کی روحوں کو اپنی باہوں میں لے رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتا تھا، اے فرشتوں، اگر ان کا بال جل گیا، اگر ان کی کھال کو آگ نے چھو لیا، تو پھر یاد رکھنا میرا قہر بھی لوگوں پر اتر سکتا ہے، یہ میرے ہیں، میرے محبوب ہیں، میں ان کے استقبال کے لیے کھڑا ہوا ہوں، اے آگ انہیں چلانا نہیں ہے، آگ میں پہنچنے سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنے پاس بلا لیا۔ یہی فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ شہید کو موت کی اتنی تکلیف بھی نہیں ہوتی جتنی تمہیں چیونٹی کاٹنے کی ہوتی ہے۔ دنیا سمجھا کرے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے اسے وہ لذت ملتی ہے۔ ایک واحد شہید ہی وہ ہے جو جنت میں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دنیا میں آنے کی تمنا کرے گا، یا تو میدان محشر میں کافر تمنا کرے گا، یا جنت میں پہنچنے کے بعد شہید سے جب پوچھا جائے گا کیا چاہیے، حور چاہیے، کیا چاہیے، کہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہیے وہ آپ کی جنت میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہے گا میری جنت میں نہیں ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے، میں نے تو مومنین کے لیے جنت میں سب کچھ بنایا ہے۔ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا دشمن جنت میں نہیں ہے، اور ہمیں دشمن کے گریبان پر ہاتھ ڈالنا تیرے اور اس کا ہاتھ اپنے گریبان پہ پڑنے میں بڑا مزہ آتا تھا۔ وہ شہادت کی لذت، وہ شہادت کا جام، اس جام کی لذت جو ہم نے دنیا میں حاصل کی تھی، وہ لذت یہاں کہاں سے حاصل کریں، یہاں تو سب اپنے ہی اپنے ہیں، یہاں تو سب مومن ہی مومن ہیں، یہاں تو پیار ہی پیار ہے، یہاں تو لذتیں ہی لذتیں ہیں، لیکن ایک لذت جس میں کرواہٹ بھی تھی، ایک لذت جس پر ناز بھی تھا، وہ لذت جس وقت ہم مسکرا رہے تھے اور ابلیس اپنی فوجوں کو ڈانٹ رہا تھا کہ یہ اس نے کامیاب زندگی گزاری، اس نے اپنے جسم کا لہو اللہ کو دے دیا، اس نے اپنی گردن اللہ کو دے دی، اس نے اپنی خواہشات اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے قربان کر دی، اسے بیٹے کی محبت نہ روک پائی، اسے ماں کی ممتا نہ روک پائی، اسے بچے کا یتیم ہو جانا نہ روک پایا، اس نے راہ حق پر اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا، جس وقت شیطان اپنے چیلوں کو ڈانٹ رہا تھا اور تو ہماری اس ادا پہ مسکرا رہا تھا، وہ رب کہاں ہے دوبارہ دنیا کو بسا دے تاکہ ہم پھر جائیں اور بدر کا میدان قائم ہو، احد کا میدان قائم ہو اور شہداء آ رہے ہوں۔ اے اللہ تعالیٰ وہ نہیں ہے، ایک واحد وہ شخص جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنے جسم کو قربان کر چکا ہو، وہی ہیں جو دنیا میں آنے کی تمنا کریں گے۔ ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اور یہ فرمایا کہ یہ نہیں مارے گئے، مارے گئے وہ جنہوں نے انہیں قتل کیا تھا۔ ہوا یہ کہ جب یہ ختم ہو گئے اور یہ سب شہید ہو گئے، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہواؤں کے فرشتوں کو حکم دیا اور آگ سے کہا کہ تیرے جلوے اب ہمیں دیکھنے ہیں۔ میرے محبوب اور میرے ماننے والے تو اس دشمن سے مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، وہ ان کا بال بھی کا نہیں کر سکتے تھے، وہ ننگے ہاتھ اور خالی بدن تھے، وہ نہتے اور کمزور تھے، وہ پسماندہ اور غریب تھے، وہ طاقت اکٹھی نہیں کر سکتے تھے، انہیں مقابلے کی سکت نہ تھی، لیکن ہاں جان دینے کی سکت تھی، جان دے دی۔ اے آگ، اب میں تیرے نظارے دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو میرے دشمنوں کو کس طرح جلائے گی۔ لہذا آگ خندقوں سے باہر نکلی، ہوائیں اڑا کر کے اس بستی کی طرف لے گئی جس بستی میں یہ بادشاہ اور یہ قوم جشن منا رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے پوری بستی آگ کی لپٹوں میں تھی، آگ کے شعلوں میں تھی۔ وہ دنیا جو ان کے لیے جنت کا سما پیش کر رہی تھی، وہ باغ جن میں بیٹھ کر کے وہ شراب کے جام پیا کرتے تھے، وہ نہریں جن سے وہ پانی پیا کرتے تھے، وہ باندیاں جو ان کے سامنے ناچتی تھیں، وہ جن کے ساتھ وہ عیاشیاں اور زنا کاریاں کرتے تھے، وہ جن درختوں کے نیچے رہتے تھے، وہ درخت اب جل کر ان کو خاک اور کوئلہ بنا رہے تھے، وہ بچے جو ان کے سامنے بھی ہنس رہے تھے یا بھی مسلمانوں کے بچوں پر ہنس رہے تھے، لیکن اب اپنی اولاد جل رہی تھی۔ بادشاہ نے جب یہ دیکھا کہ آگ لگ گئی محل کو، گاؤں اور بستی اور شہر جل گیا، تو یہ بھاگا آگ سے بچنے کے لیے، پانی کے انتظام کے لیے بھاگا، لیکن رب جس کی موت کا فیصلہ کرے اسے نہ پانی بچا سکتا ہے نہ آگ بچا سکتا ہے۔ دنیا میں ہر واقعہ عبرت لے کر آتا ہے، جب رب جس پہ ہاتھ ڈالتا ہے تو کوئی نہیں بچاتا، وہ جیل کی سلاخوں میں ہوتا ہے، کوئی نہیں بچا سکتا اسے۔
سب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پکڑ کرتا ہے. فرمایا وَإِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدِ, اسی میں تو فرمایا وَإِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدِ, جب اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑ پر آتا ہے, ڈھیل دیتا ہے تو ڈھیل دیتے چلا جاتا ہے, اتنی ڈھیل کہ نبی پکار اٹھتے ہیں, اتنی ڈھیل کہ نبی کے صحابہ کیا اٹھتے ہیں, متا نصر اللہ, اے اللہ مدد کب آئے گی, اے اللہ مدد کب آئے گی, ہماری نہیں آئے گی تو کس کی آئے گی. اتنی ڈھیل کہ حضرت عمر ابن خطاب صلح حدیبیہ پر پکار اٹھتے ہیں, نبی کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کہہ بیٹھتے ہیں اے اللہ کے رسول کیا آپ سچے رسول نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا کیوں نہیں, کیا آپ پر اترنے والی کتاب قرآن کو سچی کتاب نہیں ہے؟ کہا عمر کیوں نہیں, کیا اے اللہ کے رسول ہم آپ کے سچے سہارا اور دین حق پر نہیں ہیں؟ کہا عمر کیا بک رہے ہو, کیا تمہاری زبان سے نکل رہا ہے, کس حالت میں ہو, غنودگی میں ہو یا دیوانے ہو گئے ہو؟ میں اللہ کا سچا رسول ہوں, میں اللہ کا سچا دین لے کر آیا ہوں, تم سچ پر ہو, حق پر ہو؟ تو عمر ابن خطاب نے کہا کہ جب قرآن سچی کتاب ہے, جب دین اسلام سچ اور حق ہے, اور جب ہم اللہ کے حق کے سچے سپاہی ہیں, تو ہم دب کر کے جھک کر کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ ہم خانہ کعبہ میں جا کر طواف کیوں نہیں کر رہے؟ ہمیں اجازت کیوں نہیں ملی؟ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر رب کے فیصلے کے سامنے گردن جھکاؤ, اللہ کا حکم یہی ہے. ابھی صلح حدیبیہ ہو کر کے نپٹی ہے, ابھی اونٹ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں قدم نہیں رکھا, ابھی حدیبیہ کے مقام سے واپس جا رہے ہیں کہ اونٹنی پر ہی جبریل وحی لے کر آ گئے, سورہ فتح لے کر آ گئے, جو قیامت تک سورہ فتح ہے, فتح کا پیغام لے کر آ گئے. جبریل نے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اللہ کہتا ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا, ہم نے فتح مبین کا فیصلہ کر دیا ہے, اور اگلا سال گزارنے کے بعد اس سے اگلے سال سنہ ہجری میں مکہ فتح ہو جائے. تب آقا نے بلایا عمر کو, بلاؤ عمر کو, بلاؤ یہ آیت سناؤ انہیں, تم جسے شکست تسلیم کر رہے تھے, تم جسے پسپائی کہہ رہے تھے. حضرت عمر پوری زندگی صدقہ کرتے تھے, غلاموں کو آزاد کرتے تھے, باندیوں کو آزاد کرتے تھے, دسترخوان پر یتیموں کو کھلاتے تھے, روتے تھے کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہہ دیا, کتنا میں جذباتی ہو گیا تھا. یہ پوچھ بیٹھا کہ کیا آپ اللہ کے رسول ہیں, پوچھ بیٹھا کہ کیا قرآن اللہ کی کتاب ہے, میری نظروں سے یہ سب کچھ اوجھل ہو گیا. میں کہہ رہا تھا اللہ کی مدد کیوں نہیں آئے گی, ہم 1500 نکلیں گے اور ہم عمرہ کر کے آئیں گے, ہم کوئی غلط نیت سے نہیں آئے ہیں, ہم کوئی غلط ارادوں سے نہیں آئے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا تھا کہ اس وقت اگر تم نکل جاتے تو مکے میں قتل عام ہو جاتا, خون کی ندیاں بہ جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ تو کو تو پہلے یہودیوں کی طاقت خیبر کو توڑ کر 27 ہجری میں مکہ کو پرامن فتح کرانا تھا. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بادشاہ کو جب وہ پانی کی طرف بھاگا تو دریا میں ڈوب کے مر گیا. لیجئے قوم تو مری آگ سے جل کر, اس نے سوچا پانی میں پناہ مل جائے گی تو پانی میں جا کر کے سمندر میں ڈوب کر مر گیا. اسی کو اللہ نے کہا کیوں ستا رہے تھے یہ انہیں. مختصر بات کو کرتے ہوئے, آپ کو اجازت دیتے ہوئے یہ بتانے جا رہا ہوں کہ آج جو ہمارے ذہنوں میں یہ بات ڈالی جاتی ہے, جو شخص بیٹھتا ہے خطابت کی کرسی پر, جو بیٹھتا ہے واعظ و نصیحت کرنے کے لیے, جو کچھ کہتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو کچھ آج مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ان کے کیے کی سزا ہے, وہ ان کے گناہوں کا انہیں خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے, اور میاں یہ مسلمان ابھی تو اور اس سے زیادہ سزائیں پائیں گے, یہ کیوں کہہ رہے ہو؟ قرآن تو یہ کہہ رہا ہے وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. ان سے نہیں انتقام لیا گیا, ان سے بدلہ نہیں لیا گیا, کوئی جرم انہوں نے نہیں کیا تھا. کہ اسلام لانا جرم ہے, کیا توحید کا نعرہ لگانا جرم ہے, کیا کفر چھوڑ کر کے اسلام کی سرحد میں آ جانا جرم ہے؟ انہوں نے تو کوئی بھی جرم نہیں کیا, بادشاہ کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کی. اس زمانے میں تو ٹرین بھی نہیں تھی, یہ تو کسی ڈرین کے ٹبے میں چڑھ کے انہوں نے چین نہیں کھینچی. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. صرف ان کا جرم یہ تھا کہ یہ ایمان لائے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ پر جو عزیز بھی ہے, جو زبردست ہے, جو تعریف کے لائق ہے. اسی جرم کی بنیاد پر ان کے ساتھ یہ رویہ اختیار کیا گیا. ہم کہتے ہیں نہیں, جو کچھ زمانے میں آج ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری ہمارے معصوم بچوں پر ہے. اپنے اوپر لو نا ذمہ داری, معصوم بچوں پر ذمہ داری کیوں آ رہی ہے؟ مجھے بتائیے, ایمانداری کے ساتھ بتائیے, اگر یہ بات ہے تو حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قتل کیوں ہوا اور حضرت یحییٰ شہید کیوں ہوئے؟ گناہگار تھے نا,
गर्दन मत हिला देना, अगर हिला दी तो ईमान निकल जाएगा इसी वक्त। नबी गुनाह नहीं करता, नबी खता नहीं करता, नबी से खता नहीं होती। हजरत अली मुर्तदा तो गुनाहगार थे, इसलिए तो कत्ल कर दिया इब्ने मुलजिम ने। खताकार थे ना हजरत अली, गुनाहगार थे नऊज बिल्ला, शराब पीते थे, अल्लाह की पना, इसलिए कत्ल कर दिया इब्ने मुलजिम ने। सही किया, हजरत अली ने अपनी सजा पा ली। उमर इब्ने खत्ताब को मस्जिद नबवी में कत्ल कर दिया, नऊज बिल्ला, बड़ा गलत काम कर रहे थे। जो शख्स मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ा रहा हो, ऐन नमाज की हालत में हो, मुसलमानों का अमीर बना हुआ हो, जिसे अल्लाह तबारक व तआला के नबी उमर फिल जन्ना कह के जन्नत की विशारत दे रहे हो, जिसे अपना वजीर करार दे रहे हो, जिसकी मंशा पर कुरान उतर रहा हो, जिसे अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी के पहरेदारी के तौर पर चुन रहा हो, वो मस्जिद नबवी में खंजर से कत्ल कर दिया जाए गुनाह की बुनियाद पर। उस्मान गनी का क्या कसूर था? या तो लोग कहेंगे हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने डांट दिया था उसे, मुगीरा बिन शोबा के गुलाम को, क्यों डांटा उसे, क्या जरूरत थी डांटने की? अल्लाह के रसूल ने तो कभी नहीं डांटा किसी को, इन्हें क्या जरूरत थी डांटने की? तो उस्मान गनी ने तो किसी को नहीं डांटा। उस्मान गनी ने तो मक्के वालों मदीने वालों से पुकार कर कहा, वो पानी का चश्मा जो मैंने तुम्हें वक्फ किया था याद नहीं है तुम्हें? मुझ पर ही तुमने पानी को बंद कर दिया, मैंने कोई गुनाह नहीं किया जिसकी बुना पर मुझे कत्ल किया जाए। तीन जुर्म है इस्लाम में जिनकी बुनियाद पर किसी शख्स को कत्ल किया जा सकता है। या तो वो इस्लाम लाने के बाद मुर्तद हो जाए, जब से कलमा पढ़ा है आज तक मैं इस्लाम से नहीं फिरा, या उसने किसी का नाहक कत्ल किया हो, उस्मान ने किसी इंसान किसी मुसलमान की छड़ी भी नहीं मारी, या उसने जिना किया हो। मैं कैसे जिना कर सकता हूं? मेरी हया पर तो जिब्रील को हया आ गई, मेरी हया पर तो नबी को हया आ गई, मैंने तो कभी तसव्वुर भी नहीं किया, मुझे फिर क्यों कत्ल करते हो? तो उन्हें किस बुनियाद पर, किस गुनाह के जुर्म में कत्ल कर दिया गया? आज तो बीमारी फैल जाए तो कहते हैं भैया गुनाहों की सजा है हमारे, आपके गुनाह की सजा है तो आपको फैलनी चाहिए ना। ये अबू उबैदा बिन जर्राह, अबू उबैदा बिन जर्राह नबी के सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़वान का खिताब लिए हुए कहां निकले हुए हैं? मैदान अमल में निकले हुए हैं, फी सबीलिल्लाह निकले हुए हैं, रोमन एम्पायर से टकराने के लिए निकले हुए हैं, रो ईसाइयों की ताकत का कला कमा करने के लिए निकले हुए हैं। रास्ता कौन सा है जरा मुझे बताओ? अगर मुसाफिर है तो वो भी मुसाफरत की मौत मर जाए तो शहीद कहलाता है। यानी अगर अपनी तिजारत अपनी बिजनेस के लिए अजनबी शहर में किसी की मौत आ जाए तो आखिरत में शहादत का दर्जा पाता है। हम तो कहेंगे कि मर गया, गया क्यों था तिजारत करने के लिए, अपने घर में बैठकर के डुगडुगी बजाता। रसूल तो कह रहे हैं कि इस मुसाफरत की मौत शहादत की मौत है, आखरत के एतबार से शहादत मिलेगी। ये तो हकीकी शहादत के लिए निकले हुए थे। कौन है? अबू उबैदा बिन जर्राह है, जिस उमर इब्ने खत्ताब ने मुसलमानों का अमीर बनाया है, खालिद इब्न वलीद को माजूल करके जिसे इमारत की चाबियां अता की हैं, वो इतना अजीम सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो उस इलाके में पहुंचता है कि जहां पर ताउन और प्लेग फैल जाता है, जैसे प्लेग सूरत में फैला था सूरतियों के गुनाह की वजह से। वो मुसलमानों के गुनाह नहीं थे, वो उस कौम के गुनाह थे जिस कौम ने वाकई गुनाह किया था। तुम समझने लगे हमारे गुनाह थे? और फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह तबारक व तआला ने इस प्लेग के जरिए, इस ताउन के जरिए पिछली कौमों को अजाब दिया है। अल्लाह तबारक व तआला जिस तरह अजाब कभी जिब्रील के जरिए दिलाता है, कभी पानी के जरिए दिलाता है, कभी अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील की चीख से हलाक करता है, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला अपने बाज दुश्मन को बीमारी के जरिए से हलाक करता है। ये भी खुदा का अजाब होता है। मेरे नबी ने फरमाया ये शक्ल अभी ताउन की बाकी है, लेकिन ये अगर ताउन आता है मेरी उम्मत पर, अल्लाह तबारक तआला ने इसे रहमत बना दिया है। जहां ताउन आएगा, अगर वहां मुसलमान रहते हैं तो मुसलमानों को हुक्म दिया कि भाग कर मत जाओ, अल्लाह तबारक तआला की कजा और कदर से तुम नहीं बच सकते, और बाहर वालों को हुक्म दिया कि तुम उस प्लेग की जमीन में दाखिल मत हो जाना, लिहाजा वहां जो मुसलमान रहते हैं पिछली कौमों और मौजूदा इन उम्मत के लिए, अल्लाह के बागियों के लिए ये अजाब है। अगर ये अजाब मोमिन को पहुंचेगा तो उसे शहादत का दर्जा देगा। अगर ये अजाब है तो फिर शहादत क्यों है? फिर शहादत क्यों है?
इसलिए आज इस उम्मत पर जो सबसे बड़ा हमला है वो ये है कि वो अपने दुश्मनों को भी दुश्मन न समझे, वो अपने दोस्तों को दोस्त न जाने। जब वो अपने नौजवानों को तड़पते हुए देखे, जब भूख से यतीमों को बिलखते हुए देखे, जब बेवाओं को रोते हुए देखे, जब मासूम बेटियों की इस्मतें लुटते हुए देखे, जब बैतुल मुकद्दस को जालिम यहूदियों के कब्जे में जाता हुआ और उसमें म्यूजिक और संगीत बजते हुए देखे, तो हम ये कहकर चले जाएं कि ये हमारी सजा है, लिहाजा हमें सजा मिल जानी चाहिए। हमारी सजा हमें मिल गई, हम यहूदियों पर लानत न भेजें, उन पर हम बद्दुआ ना करें, हम उन पर अल्लाह तबारक व तआला के कहर का मुतालबा ना करें। अगर यही बात थी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्ते वफात दुनिया को छोड़ते वक्त ये क्यों कहा कि मेरे वफात के बाद तुम एक खुशखबरी पाओगे, मेरी वफात के कड़वे घूंट के बाद, मेरी जुदाई के जख्म के बाद, मेरी जुदाई के गम के बाद अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें खुशखबरी सुनाएगा, और वो ये कि बैतुल मुकद्दस फतह होगा और अल्लाह तआला तुम्हें बैतुल मुकद्दस फतह कराएगा। उन्होंने तो ये नहीं कहा, वो तो बैतुल मुकद्दस को फतह करने की तदबीरें करते रहे। और हम कोई तदबीर ना करें, हमारे मकान पे कोई कब्जा कर ले तो ना छोड़ें कि मेरे गुनाह की सजा है, भाई ने कब्जा कर लिया तो फिर अदालत की चौखट खटखटाते तोड़ डालें, रिश्वत उधार लें, सूद पे कर्जा लें और कहें कि अपनी जमीन वापस लेकर रहेंगे, या अपना नाला लेकर रहेंगे, अपने मकान का छज्जा लेकर रहेंगे, अपने एक बारी जमीन लेकर रहेंगे, या नहीं आता जहन में कि भाई ये तेरे गुनाह की सजा है जो पड़ोसी ने कब्जा कर लिया, ये तेरे गुनाह की सजा है जो तेरा ऑटो चुरा लिया, ये तेरे गुनाह की सजा है जो तेरा शटर काट लिया, इसको नहीं सोचता जाके पुलिस में जाकर रिपोर्ट लिखाता है और फिर ये कहता है कि मियां 50,000 आपके, आप पकड़ करके दिखा दीजिए, असल हो या नकली हो कोई भी दिखा दीजिए, नहीं कहता। और जब अल्लाह तबारक व तआला के घर बैतुल मुकद्दस और मस्जिद अक्सा के जालिम यहूदियों के कब्जे में जाने का मसला आता है तो कहता है कि सजा है फलिस्तीनियों की, मिलने दो। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यह नहीं कहा, अगर वो भी यही सोचते तो इस्लाम के हीरो नहीं बनते। उन्हें अल्लाह तबारक व तआला इतना ऊंचा मकाम और दर्जा नहीं देता। इसलिए भूल जाइए, ठीक है हमें सजा मिलती है, लेकिन हमारी सजा अल्लाह तबारक व तआला हमें बतौर जजा के देता है। जैसे तालिबे इल्म स्कूल में जब गलती करता है तो सजा मिलती है, लेकिन वो सजा उसके दर्जों को बुलंद करने के लिए होती है। जब उसके चेहरे पर थप्पड़ लगता है तो उसे अगले क्लास में पास करने के लिए होती है। जब माँ अपने बेटे को आज एक रुपया देना बंद करती है तो फजूल खर्चे पर पाबंदी लगाई जाती है। जब वो ट्यूशन का काम नहीं करता तो शाम को खाना नहीं देती। एक बेटा समझता है कि मेरी माँ मुझे जो सजा दे रही है वो माँ इसलिए दे रही है कि मेरा भला चाहती है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला अगर हमारे पैर में कांटा चुभाता है तो हमारा गुनाह माफ होता है, अगर चूटी हमें काटती है तो हमारा गुनाह माफ होता है, मामूली दर्जे का गुनाह माफ होता है। अरे ये सजा मिलकर तो अब हम पाक हो जाते हैं। जब आंख से आंसू बहता है तो दिल धुल जाता है, जिस तरह कपड़ा धोबी के घाट पर धुल जाता है। जब उम्मत के दिल से और जिस्म से खून बह जाता है, इज्तिमाई तौर पर उम्मत की गुनाह जब होती है तो अल्लाह तबारक व तआला उम्मत के इज्तिमाई गुनाहों को धोने के लिए उसके नौजवानों के खून से उसको धोता है, जिस तरह गहरा धब्बा पेट्रोल से छुटाया जाता है या किसी और चीज से छुटाया जाता है, उस तरह गहरे जख्म जो दिल पर लगे हैं या गुनाहों की जो ज्यादा कालक लगी हुई है, जो बेदारी और हरारत नहीं है, उसे अल्लाह तबारक व तआला इससे धोता है। इस पर हमें नाज करना चाहिए, इस पर हमें फख्र करना चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला के कुरान की रोशनी में अपनी तरतीब देनी चाहिए। अगर यह सजा है हमारी तो अल्लाह तआला ने यह क्यों कहा, इन्नल्लदीना मोमिनीना वल मोमिनात, सुनने जो लोग मोमिन मर्दों को जिन्होंने सताया है, जिन्होंने मोमिन औरतों को सताया है, चाहे किसी तरह भी सताया हो, सुम्मा लम यतूबू, और उन्होंने तौबा नहीं की, फलाहुम अज़ाबु जहन्नम वलाहुम अज़ाबुल हरीक, इनके लिए जहन्नम का भी अजाब है और जलाने वाला अजाब है। भाई अगर ये मुसलमानों की सजा थी तो सजा का वादा उनसे क्यों किया जा रहा है जिन्होंने मुसलमानों को सताया? ये तो मुसलमानों से होता है कि तुम्हारे लिए अभी तो और सजा है, अभी तो कब है, अभी तो जहन्नम में और जलाऊंगा तुम्हें, अभी तो हाथी के बराबर अंगारे रखे हैं, अभी तो खच्चर की बराबर बिच्छू तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, अभी तो ऊंट की बराबर
वहां के बिच्छू तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। कुरान में तो अल्लाह इन्हें कह रहा है, इन्नल्लदीना फतनुल मोमिनीना वल मोमिनात, जिन्होंने भी मोमिनों को फितने में डाला है। यानी अल्लाह ने यहां भी लफ्ज़े सजा और अजाब इस्तेमाल नहीं किया कि जिन्होंने मोमिनीन को सजा दी है या अजाब दिया है, लफ्ज़े फितना इस्तेमाल किया है। और ये लफ्ज़े फितना अल्लाह ने तुम्हारी औलाद के लिए भी इस्तेमाल किया है, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारी औलाद भी फितना है, तुम्हारी माल भी फितना है। अरबी के फितने के माना है आजमाइश। लिहाजा अल्लाह ताला कहता है इन्नल्लदीना फतनुल मोमिनीना वल मोमिनात, तुम जिसे सजा कह रहे हो, जिसे दुश्मन अल्लाह तबारक व ताला के चोट कह रहे हैं, जिसे वो अजाब कह रहे हैं, जिसे वो टॉर्चर कह रहे हैं, जिसे वो जहनी टॉर्चर कह रहे हैं, अल्लाह ताला कह रहा है ये मेरे फौजियों का इम्तिहान और आजमाइश है, ये उनके लिए फितना है। लेकिन जिन्होंने भी मेरे मानने वालों का इम्तिहान लिया है, इन्हें क्या हक था कि ये इम्तिहान लेते? ये बाहर का आदमी इम्तिहान क्यों ले रहा है? इम्तिहान हम लेते, कभी इनकी जमीन तंग कर देते, कभी हम इनकी रोटी कम कर देते, कभी हम इनको बीमारी देते, कभी हम इनको गुलामी देते, कभी हम इनको बादशाहत देते, कभी हम इन्हें बादशाहत देकर इन्हें आजमाते, कभी हम इन्हें फकीर बनाकर आजमाते, कभी औलाद देकर आजमाते, कभी औलाद लेकर आजमाते, कभी हम इन्हें दौलत के खजाने देकर देखते कि अमानतदार है या नहीं है, कभी हम इन्हें हुस्न जमान देकर आजमाते। तू कौन है इनको सजा देने वाला और उसे अजाब कहने वाला? ये आजमाइश भी तूने हमारे मानने वालों को दी है, लिहाजा हम तुझे इसकी सजा देकर के रहेंगे। इन्नल्लदीना फतनुल मोमिनीन वल मोमिनात, जिन्होंने भी मोमिन मर्दों को सताया है या मोमिन औरतों को सताया है, फलाहुम अजाबू जहन्नम, उनके लिए जला देने वाला अजाब है, वलाहुम अजाबुल हरीक, और उनके लिए दुनिया में भी जलाने का अजाब है। मुफस्सिरीन लिखा कि यहां दो अजाब अल्लाह ने बयान किए, एक ही काफी था। कुरान में दूसरा जुमला क्यों कहा गया? अजाबू जहन्नम पहले कह दिया और अजाबुल हरीक बाद में कहा। भैया हरीक भी वही है जलाने वाला और जहन्नम भी वही है, क्यों कहा डबल? अल्लाह ने कहा जहन्नम की सजा तो आखिरत में है, दुनिया में इनको हमने जलाने की सजा दी कि वो आग लगी इनके घर में और महलों में और जल गए। वो कार्टूनिस्ट आपने जिसके खिलाफ एहतजाज पूरी दुनिया में हुए थे, उस कार्टूनिस्ट को जब कोई बंदा अल्लाह तबारक व ताला की तरफ सल्लाह की नुमाइंदगी ना कर सका तो अल्लाह तबारक व ताला ने इस बिजली को हुक्म दिया जिसे उसके ताऊ और चाचा ने बनाया था। अरे उसी साइंटिस्टों ने बनाया है जो उसका ताऊ और चाचा रहा होगा, इन्होंने तो इस बिजली को बनाया जिस जो उसके लिए एयर कंडीशन का काम भी दे रही थी, जो उसके लिए पंखों का काम दे रही थी, जो उसके लिए हिफाजत का काम कर रही थी, जिस एयर कंडीशन में बैठा हुआ था कि गर्मी में गर्मी ना लगे और सर्दी में सर्दी ना लगे। अल्लाह तबारक वताला की नजर पूरे रुए जमीन पर अरब और अजम सब जगह गई। अल्लाह तबारक वताला ने कहा कि इस वक्त मोहम्मद के गुलाम बस इस पोजिशन में है कि सड़कों पर तुनारे लगा सकते हैं, इस पोजिशन में है कि मेरठ में खड़े होकर सिर्फ ऐलान तो कर सकते हैं, इस पोजिशन में है कि सिर्फ एहतजाज कर सकते हैं, इस पोजीशन में है कि सिर्फ काली पट्टी बांध सकते हैं, इस पोजीशन में है कि अखबारात में खबर दे सकते हैं, इस पोजीशन में है कि कुछ दिनों जब तक गुस्सा बाकी रहे थम्सअप का माइकाट कर सकते हैं जो डेनमार्क की हुकूमत बनाती है, लेकिन इस पोजीशन में नहीं है कि हजरत सिद्दीक अकबर का किरदार अदा कर सके उमर इब्न खत्ताब का। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बिजली को हुक्म दिया और यह कहा कि आज की रात मेरे दुश्मन के लिए आखिरी रात हो और तू अपनी कुव्वत का इस्तेमाल कर। बिजली का शार्ट लगा, सुबह को दरवाजा जब खोलकर देखा तो कोयला बना हुआ था और जला हुआ था। यह खबर मीडिया पर नहीं आई होगी क्योंकि इंफॉर्मेशन का जमाना है। आप कहते हो ये तो कोई नजरों से नहीं छुप सकता, नजरों से हम नहीं छुप सकते, जो चीज छुपाने ही के लिए मीडिया बनाया गया है वो कभी नजरों में आ भी नहीं सकते। उसके बाद अगली आयत आगे अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लदीना आमनू वअमिलुस सालिहात, जो ईमान लेकर आए हैं। देखिए पसमंजर क्या चल रहा है, यहां से पूरी सूरत को पढ़ते चले जाइए, बीच में से मत उठाना टुकड़ा। हमें बड़ी गलत आदत हो गई है कि हमारे अपने मतलब का जब होता है तो टुकड़ा बीच में से उठा लेते हैं हम, और आगे का भी छोड़ दिया, इधर का भी छोड़ दिया। वो ये नहीं बताते कि आयत कहां है, हालांकि हमें रोटी खाते हुए भी सिखाया जाता है कि बीच में हाथ न डालें। कहां से खाएं? अपनी तरफ से खाएं ना, किनारे से शुरू करें। कहीं दरिया में आपने बीच में कूदते हुए देखा है? छत पे चढ़ जाऊं और बीच में जाके कूद जाऊं, किनारे से जाता है आदमी। लेकिन जब कुरान करीम को पढ़ना शुरू करते हैं तो उधर का भी छोड़ दिया, इधर का भी छोड़ दिया, बीच का उठा लिया।
ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم, پوچھو امام صاحب سے, یہ کل کو پوچھنا کہ یہ جو میں نے آیت پڑھی ہے یہ کس کون سی صورت میں ہے, اس کے پیچھے کیا مضمون چل رہا ہے اور اس کے آگے کیا مضمون چل رہا ہے. ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم, اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جما دے گا. یہ قدم جمانے کی کہاں ضرورت پڑ رہی ہے, مسجد میں قدم کی ضرورت تھوڑی پڑ رہی ہے, یہاں کس سے لڑائی ہوگی, یہاں کس سے مقابلہ ہوگا. یہ بات چل رہی ہے غزوہ احزاب کی, یہ بات چل رہی ہے غزوہ احزاب کی. آگے پیچھے وہی چل رہا ہے جو امام صاحب نے پڑھا تھا کہ حال یہ ہو گیا کہ ہم نے آسمان سے پھر اپنے لشکر بھیجے, ہواؤں کو بھیجا اور تمہاری مدد تھی, حالانکہ تمہارا حال یہ تھا کہ تم تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بدگمان ہونے لگے تھے. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, خوف کا عالم یہ تھا کہ تمہارے کلیجے منہ تک آ گئے تھے کہ اب کیا ہوگا. تب اللہ تبارک و تعالیٰ پڑھتا چلا گیا کہ ہم نے لشکر بھیجا, ہواؤں کو بھیجا, تمہارے قدموں کو جمایا. جب منافقین یہ بکواس کر رہے تھے, اہل ایمان یہ کر رہے تھے, تب اللہ تعالیٰ نے کہا جاؤ ہم نے ابھی مدد نہیں کی ہے, یہ آخری مدد نہیں ہے, یہ پہلی مدد نہیں ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم, تم اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کو آج کی طرح آگے بھی نکلو گے, جو بھی قرآن کو پڑھے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا. وَيُثَبِّتُ أَقْدَامَكُمْ, اللہ تعالیٰ اس کے قدموں کو جمائے گا, دشمن کتنی ہی طاقت میں کیوں نہ ہو وہ اس طرح واپس جائے گا جس طرح کوئی جانور پہاڑ سے اپنا سر ٹکرا کے سر پھوڑ کے واپس جاتا ہے. پورا مضمون پڑھیں گے تب پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی پیچھے سے کیا بات کہنا چاہتا ہے, ورنہ تو اسی قرآن کی آیت کو لے کر کے لوگوں نے نماز سے کنارہ کشی کی اور چھٹی کر دی, کہا کہ قرآن میں خود لکھا ہے کہ نماز مت پڑھو. ہیں قرآن میں لکھا ہے, اللہ اکبر, قرآن میں لکھا ہے, کھول کر دکھائیے. تو اس نے کہا ہاں کھول دیا قرآن میں. یہی تو یہودیوں نے کیا تھا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس زنا کی سزا کا ایک مقدمہ آیا, یہودی کی زنا کا, تو انہوں نے کہا کہ صاحب آپ حج ہیں, آپ جج ہیں, آپ فیصلہ کریے, مگر ہمیں فیصلہ قرآن کے مطابق نہیں چاہیے, ہم تو اپنی تورات کے مطابق چاہتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تورات میں بھی یہی لکھا ہوا ہے جو قرآن میں ہے, اسے سنگسار کیا جائے گا, اسے پتھروں سے مارا جائے گا. کہا نہیں, ہم تورات اٹھا کر کے لاتے ہیں. لہذا تورات اٹھا کر کے لائے اور کہا, اور کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عبرانی زبان اس وقت نہیں آتی تھی, لہذا یہاں پر ہاتھ رکھ دیا اور وہاں سے وہاں تک پڑھ دیا کہ دیکھ لیے سزا بس یہی ہے. جبریل آئے, آ کر کہا اس سے کہو ہاتھ تو ہٹائے اپنا, یہ وہ جو چھپائے رکھا آگے. اب اپنے صحابہ کو بلایا جو عبرانی زبان جانتے تھے, اس میں وہی سزا تھی جو قرآن میں ہے کہ سنسار کیا جائے. تب آپ نے صحابہ سے کہا بھائی عبرانی زبان بھی سیکھو, یہ دھوکہ دے دیں گے. تو ایسے ہی قرآن کی آیت کو کہا ولا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب مت جاؤ. جب قرآن میں لکھا ہے نماز کے قریب مت جاؤ, لیکن قرآن نے کب لکھا ہے وان تم سکارا, یہ اس دور کی بات ہے کہ جب وہ نشہ کیا کرتے تھے, شراب حرام نہیں ہوئی تھی, تو یہ حکم ہوا کہ بھائی نشے کی حالت میں مسجد میں مت جاؤ. ورنہ حال یہ پیش آیا کہ وہاں انہوں نے نشے کی حالت میں چلے گئے اور جب نماز پڑھانا شروع کی, ایک صحابی کا واقعہ ہے, تو انہوں نے قل یا ایھا الکافرون پڑھتے پڑھتے لا ہٹا دیا اور کہنے لگے قل یا ایھا الکافرون, اے اللہ کے دشمن اور باغیوں سنو, ما اعبدو ما تعبدون, جس کی تم بات کرتے ہو اس کی ہم کرتے ہیں. لا ہٹا کر کے پھر تو معنی وہی ہو گئے کہ جن کی تم کرتے ہو ان کی ہم کرتے ہیں, جو تمہارا دین ہے وہ ہمارا دین ہے. اللہ نے کہا کہ تو نے بالکل ہی الٹ دیا, نہیں جا سکتا مسجد میں, نشہ اترے گا. لہذا صحابہ یا اس طرح کے جو لوگ تھے انہوں نے شراب چھوڑ دی, مغرب کے بعد تھوڑی سی پی لی, انہوں نے کہا فجر تک تو نشہ اتر ہی جائے گا, عشاء کے بعد پی کے سو گئے اور صبح تک اتر گیا, پھر نماز پڑھ لی. پھر اللہ تبارک بتائی دن ایک واقعہ اور پیش آیا, شراب کا دور چلا, حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ ان کے اٹھا کر کسی نے ہڈی مار دی, اس کے سر میں زخم آ گیا, خون نکلنے لگا. اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ اسے تو جنگ شروع ہو گئی, ابھی قتل قتال شروع ہو جائے گا, کاش کوئی آیت اتر جاتی. اسی وقت جبریل آئے اور آ کر کہا کہ آج کے بعد شراب حرام حرام ہو گئی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں, لہم جنات تجری من تحتها الانہار, جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, ایسی جنت ان کے لیے ملے گی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وذلک فوز ال, سب سے بڑی کامیابی ہے یہ. دنیا کیا کہہ رہی ہے, ناکام ہو گئے, ناکام ہوئے, سزائے جرم بھگت لی,
अल्लाह तबारक वताला इनसे नाराज था, अल्लाह ने इसलिए इनको सजा दे दी। और अल्लाह तबारक वताला कह रहा है ये ईमान वाले थे, नेक अमल करने वाले थे, इनके लिए जन्नत की नहरें हैं। इस वाक़े को सुनाने का सिर्फ मकसद ये है कि हम असल उस हमले और साजिश को समझ जाएं जो हमारे जहनों में पैदा की जा रही है। वरना मैं देखता था इससे 10 साल पहले जब मैं दारुल देवबंद में तालीम हासिल करता था तो उस वक्त फज्र की नमाज में कुनूत नाजिला पढ़ी जाती थी। आज कहीं पढ़ी जा रही है? जिसमें अल्लाह के बागियों के लिए बददुआएं थी, आज तो कितने बड़ी आजमाइशों से उम्मत गुजर गई मगर कोई कुनूत नाजिला पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। बस ये तो कहने के लिए तैयार है कि अल्लाह के रसूल ने कभी बददुआ नहीं की, अल्लाह के रसूल ने ताइफ वालों के लिए बददुआ नहीं की। अरे ताइफ वालों के लिए बददुआ नहीं की लेकिन अपने चचा के बेटे अबू लहब के बेटे के लिए, अपने चचेरे भाई के लिए तो बददुआ की? ये किसी को पता नहीं है। जब एक दिन अबू लहब के बेटे ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हिकारत से चेहरा करके थूक दिया और ये कहा कि मैं नहीं मानता तुम पर उतरने वाली किताब कुरान को, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखा मक्के में और आपने कहा अल्लाह अपने कुत्तों में से किसी एक कुत्ते को इस पर मुसल्लत कर दे। अल्लाह तबारक वताला ने आपकी दुआ को कबूल फरमाया और अबू लहब डरता रहा कि मेरा बेटा कब खत्म हो जाए। एक दिन वो सफर पे निकला हुआ था, तिजारती सफर था, रात को काफले ने पड़ाव डाला। अबू लहब ने तमाम लोगों से ये कहा कि मेरे बेटे की हिफाजत के लिए चारों तरफ से पहले तुम लोग सो जाओ, उसके बाद ऊंटों की बाड़ लगाओ, उसके बाद घोड़ों की बाड़ लगा दो, उसके बाद जो सामान है वो रख दो, कहीं ऐसा ना हो कि हम सो जाएं और मेरा भतीजा जो अल्लाह का रसूल है उसकी बद्दुआ का असर मेरे बेटे पर पड़ जाए। ये सारी तदबीरें कर चुका। रात को अल्लाह तबारक तआला ने कहा तू अपनी तदबीर कर और हम अपनी तदबीर करते हैं, मेरे नबी की जबान से निकली हुई बद्दुआ कबूल होकर के रहेगी। लिहाजा जंगल से शेर आया और उस शेर ने किसी को नहीं छुआ, किसी को टच नहीं किया। अबू लहब के बेटे के पास गया और उसका सीना चीर के उसका दिल खा गया। इस सीरत में लिखा हुआ है बीरे माउना पर जब 70 सहाबा शहीद कर दिए गए जिन्हें धोखे से ले जाया गया था यह कहकर कि हम अपने महल्ले और बस्ती में इनसे दीन और दावत का काम लेंगे, ये हमारे महल्ले में तबलीग का फरीजा अंजाम देंगे, ये हमें इस्लाम का पैगाम पहुंचाएंगे, हम आए हैं। लेकिन उन्होंने ये किया रास्ते में जाकर, उन्होंने तय कर लिया था कि ऐसे तो कत्ल नहीं कर सकते इनका, मक्के में तो हम इन पर हाथ नहीं डाल सकते, लिहाजा यहां बुलाया और रास्ते में जाकर उनके हाथों को कसने लगे। एक सहाबी ऊंटों को चराने के लिए गए हुए हैं, उन्होंने वापस जब आए तो चील और कौवों को उड़ते हुए देखा, मुर्दार खोर परिंदों को उड़ते हुए देखा, तो देखा उन्होंने कि हादसा पेश आ गया है, साथियों की लाशें पड़ी हुई हैं। वो वहां से वापस आए और मदीना में मक्का में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर मस्जिद नबवी में आए और तकरीबन 40 दिन तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फज्र में कुनूत नाज़िला पढ़ते रहे और इन दुश्मनों के लिए बददुआएं करते रहे। वही बददुआएं जो आज इमाम हरम शरीफ में कर रहे हैं 27 रमजान को। डर किससे लगता है? यहूदी तो नहीं चाहेगा, यहूदी नहीं चाहेगा। अरे भाई हमें कोई कोस दे तो हमें बुरा लगता है नहीं। अगर कोई ये कह दे कि भाई तेरा सत्यानाश हो जाए, अबे तू मर जाए, तो बुरा लगता है कि नहीं? तेरा खाना खराब हो जाए, बुरा लगता है कि नहीं? हालांकि उसके कहने से खाना खराब थोड़ी हो जाएगा। अरे तेरे घर को आग लग जाए तो बुरा लगता है कि नहीं? लगती हो सकता आग लग ही ना जाए, हालांकि उसके कहने से कोई आग लग छोड़ी जाएगी। अरे तू तबाह हो जाए, तेरी आंखें ठंडी ना हो, कोई कहता है कि तू अपनी मां का मरा हुआ मुंह देखे तो और बच्चे रोने लगते हैं कि मैं अपनी मां का मरा हुआ मुंह देखूं। एक वाकया पेश आया कि एक बच्चे ने मजाक में एक बच्ची से कह दिया कि तू तो अपनी मां का मरा हुआ मुंह देखेगी, उसकी हिचकियां लगने लगी, रातों को नींद नहीं आई। मां ने पूछा बेटी क्यों रोती है? कहा कि फलां बच्चे ने मुझे ये कहा कि तू अपनी मां का मरा हुआ मुंह देखेगी। तू मां का मरा हुआ कहने थोड़े हो जाएगा, लिहाजा फिर भी आप इसे सुनना बर्दाश्त नहीं करते, इसे सबसे बड़ी गाली तसव्वुर करते हैं। लिहाजा यहूदी जानता है कि जब कोई मजलूम मोमिन और जब कोई मजलूम इंसान उसके लिए लब खोल देगा और अपने आंसुओं के साथ अल्लाह तबारक व तआला को पुकारेगा, तो नबी ने कहा है इत्तकु दावत अल मजलूम, मजलूम की दुआ से बचो, इसलिए कि वो सीधी अल्लाह तबारक व तआला के पास पहुंचती है। और अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि मैं मजलूम की मदद को पहुंचूंगा, वलौ काना बादा हीनिन, चाहे थोड़ा
لانہ اس میں لگ جائے، اس لیے کوئی یہودی نہیں چاہتا کہ کوئی مسلمان اس پہ لانت کرے، اس لیے وہ نہیں چاہتا کہ قرآن کی تلاوت ہو. جب قرآن کی تلاوت ہوگی تو آٹومیٹک یہودیوں پر لانت ہوگی، لعنت اللہ علی، اگر ہمارے بس میں ہو تو کہہ دیں لعنت اللہ علی المسلمین، لعنت اللہ علی المقتدین، مقتدیوں پہ لعنت، لعنت اللہ علی الحاجین، حج کرنے والوں پہ لعنت، لعنت اللہ علی المزکین، زکات دینے والوں پہ لعنت. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے جسے اب تک کوئی نہ بدل سکا، لعنت اللہ علی الکافرین. اللہ تبارک جب یہ آیت کو پڑھے گا تو لعنت کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ لعنت اللہ الکاذبین، جھوٹوں پر لعنت، جھوٹے یہی تو ہیں. جب وہ یہ کہے گا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، حضرت عیسیٰ نے بھی لعنت کی ہے اور حضرت ابن داؤد علیہ السلام نے بھی لعنت کی ہے یہودیوں پر. جب وہ کہے گا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ مجھے ان کے راستے پر مت چلانا جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب پڑھتا ہوا جائے گا، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، ذلت نازل کرتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر جو نبیوں کا قتل کرتی رہی ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو تبدیل کرتی رہی ہے، تو ان آیتوں کو پڑھنے پر وہ خوش ہو جائیں گے. اس وقت وہ کہیں گے قرآن مت پڑھو، اس کے مقابلے پر یہ ناول پڑھو. قرآن مت پڑھو، پاکیزہ آنچل پڑھو. قرآن مت پڑھو، نصاب سے اسے نکال دو، قرآن کو نصاب میں داخل نہ ہونے دو. سن 1965 میں یہودیوں نے عیسائیوں کو دھمکی دے کر یہ کہا کہ جس دن عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا جو تم دن مناتے ہو جسے گڈ فرائیڈے کہا جاتا ہے، اس دن تمام عیسائی ایک جگہ جمع ہوتے، حضرت عیسیٰ کی یاد کرتے، ان کے بچے، ان کی عورتیں، یہودیوں پر لانت کرتے کہ یہ وہی ظالم یہودی ہیں جنہوں نے ہمارے نبی کو سولی پر چڑھا دیا. حالانکہ ہمارے نزدیک تو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ آسمان پر زندہ ہیں اور تابندہ ہیں اور آئیں گے، لیکن عیسائی روتے اس دن کو یاد کر کے گڈ فرائیڈے کے دن. یہودیوں نے کہا عیسائیوں تمہاری گردن اور تمہاری رگیں ہمارے ہاتھ میں ہیں، آئندہ اس دن تم یہودیوں پر لعنت نہیں کرو گے ورنہ اپنا انجام دیکھ لو. یہی دھمکیاں وہ ہمیں دیتے ہیں، یہی بات وہ ہمارے اندر پھیلا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی کچھ نہیں کیا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دھمکی دی اور چیلنج کیا عبی بن خلف نے، اور آپ کے چہرے پر تھوک کر یہ کہا کہ میں نے ایک گھوڑا پال رکھا ہے اور میں تمہارا قتل کر کے رہوں گا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ظالم تیری اتنی ہمت کہاں ہے، میری تو حفاظت اللہ نے کی ہے، یہ کام میں ہی انجام دوں گا. بس میرے عزیزوں اور ساتھیوں، وقت بہت زیادہ ہوا اور یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور تھا. حالانکہ میں نے اول مضمون یہ سوچا تھا کہ میں آج پانچ قیامتیں جو اس امت پر پچھلے 88 سال میں ٹوٹی ہیں ان قیامتوں کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا، مگر مسجد کا تقدس، اس کی پاکیزگی اور اس کی عزت اور اللہ کے گھر کا خوف مجھے باز رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. امام صاحب کے دل کی آہوں سے نکلی ہوئی زبان سے نکلی ہوئی قرآن کی تلاوت کا میں نے ترجمہ کر دیا، میں نے تقریر نہیں کی، تفسیر کی ہے. اللہ تبارک و تعالی آج کے اس تفسیر کے درس کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، يا اكرم الاكرمين، يا أجود الأجودين، يا غياث المستغيثين، يا ربنا ورب العالمين، يا إلهنا وإله العالمين. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. اے رب ذوالجلال، اب تو اتنا لہو اور اتنا خون تیری راہ میں دے چکے ہیں کہ گناہ ان سے دھل جانے چاہیے، اتنے آنسو بہا چکے ہیں کہ پورا جسم جو گناہوں سے لتپت تھا وہ آنسوؤں کے قطروں سے دھل جانا چاہیے. اے مولا کریم، اے رب ذوالجلال، اتنی قربانیاں امت مشرق سے مغرب تک دے چکی ہے کہ رب ذوالجلال امت کی جانب سے اسے کفارے کے طور پر قبول کر لیا جانا چاہیے. اے مولا کریم، اے رب ذوالجلال، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، امت کی زندہ دلی کو قبول فرما. یہ تیرے دیوانے اور تیرے مستانے ہیں، ایک تیرے دیوانے اور مستانے ہیں، جب انہیں کوئی آواز لگتی ہے کہ تیرا کلام سنانے کے لیے کوئی آ رہا ہے، تیرا پیام سنانے کے لیے کوئی آ رہا ہے، تیرے نبی کی حدیثیں اور ارشاد سنانے کے لیے کوئی آ رہا ہے، تو مولا یہ اپنی دکانوں سے اٹھ کر سیدھے تیرے گھر چلے آتے ہیں، نہ اپنے مکانوں کو لوٹتے ہیں، نہ دوست و احباب کی طرف جاتے ہیں، جب تک عالم بولتا رہے ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتے رہتے
ہیں، اے رب، اے رب کائنات، اس امت کی محبت کو قبول فرما لے، اس امت کی محبت کو اپنے سے قبول فرما لے، اے رب 14 صدیوں کے بعد بھی تیرے نبی سے ذرہ برابر محبت کم نہیں ہوئی، تیرے گھر خانہ کعبہ کا شوق کم نہیں ہوا، طواف کعبہ کی طلب کم نہیں ہوئی، اے مولا کریم قربانی کا جذبہ کبھی سرد نہیں پڑا، اے رب ذوالجلال چند لوگوں نے اگر سرد مہری دکھائی تو چند نوجوانوں نے اپنی جوانیاں تیرے نام پر فدا کر دی، اے مولا خواہشات کو اپنے پیروں کے نیچے کچلا روند کر تیری محبت میں نکل پڑے، اے مولا نہ بھائیوں کی رکاوٹ بن سکی، نہ ماں کا پیار روک سکا، نہ اولاد کی محبت پیروں کی ان کی زنجیر بن پائی، دیوانہ وار تیری محبت میں سب کچھ لٹا دیا، قربان کر دیا، ان کی قربانی کے صدقے میں ہماری دعائیں قبول فرما لے، اے مولا ان کی انمول جوانیاں قبول فرما، ان کی انمول ہاتھ قبول فرما، اے مولا کریم امت کے سخیوں کی سخاوت قبول فرما، امت کے جوانوں کی جوانی میں عبادت قبول فرما، اس امت کے مال کو قبول فرما، اس امت کے جذبوں کو قبول فرما، اس امت کے گھروں میں اے مولا کریم روشنی کے چراغ جلا دیجئے، ہماری تجارت پر لگے ہوئے بند کھول دیجئے، اے مولا ہماری تجارت پر لگے ہوئے جادوگروں کے جادوگری کو توڑ دیجئے، ہمارے گھروں میں شیطانوں کے جو آبادیاں ہیں انہیں اٹھا کر پھینک دیجئے، اے مولا کریم ہماری زبان پر اپنا قرآن جاری فرما، ہمارے سینے میں اپنی محبت کا چراغ جلا دیجئے، ہمیں جہنم کے شعلوں سے بچا، جس طرح دنیا میں تو نے کفر کے اندھیروں سے بچایا، شرک کی ظلمتوں سے بچایا، سنم کی محبت سے بچایا، اے مولا کریم فاسد و غلط عقیدے سے بچایا، اے رب ذوالجلال مسلمان ماں کی کوک میں پیدا کیا، مسلم آنچل میں سر چھپانے کی توفیق عطا فرمائی، ماں کے خون کے قطرے دودھ کی شکل میں ایسے پیئے کہ آج تک یاد ہے، ماں نے اپنی آنکھوں سے غیرت بھی ہمیں دی، حمیت بھی ہمیں دی، تیرا عشق اور محبت کی داستانیں ہمیں سنائی، بچپن میں داستان یوسف سنا کے حضرت یوسف کا دلدادہ بنایا، ابراہیم کی کتاب سنا کر کے ابراہیم سے محبت عطا فرمائی، حضرت آدم کا قصہ سنا کر کے حضرت آدم کا نبی ہونا ہمیں بتا دیا، اے مولا تیری راہ سے کیسے ہٹ جائیں، تیرے گھر سے کیسے جائیں، تیرے چوکھٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں، کسی دن تو تیرا دروازہ کھلے گا، کسی دن تو ہمیں اپنے گھر بلائے گا، اے مولا تیرے سوا کسی کی چوکھٹ پہ کیوں جائیں، کوئی اپنا دروازہ ہمارے لیے کیوں کھول دے گا، کوئی ہمیں اپنے سینے سے کیوں لگائے گا، ہم تیرے ہی رہیں گے، تیرے دشمنوں کے سے دشمنی کرتے ہیں اور ان سے دشمنی کی روش پر قائم رہیں گے، چاہے تو ہمیں ذلیل کر دے، تیری جانب سے ہر ادا ہمیں پسند ہے، تیرا ہر حملہ ہمیں مطلوب ہے، تیرے جانب سے ہر فیصلہ ہمیں قبول ہے، چاہ تو ہمیں مولا کریم اپنے گھر بلا لے، اور چاہے تو مولا کریم ہماری خوشیوں کو رنج میں بدل دے، ہم رنج اٹھانے کے لیے تیار، ہم خوشیوں میں اے مولا کریم خوشی کے چراغ جلانے کے لیے تیار ہے، لیکن تیری چوکٹ سے نہ اٹھ کر جائیں گے، تو کوئی کتنا ہی ہمیں پکارے، کوئی کتنا ہی ورغلائے، کوئی کتنا ہی ہمیں دھکے دے، اے مولا کریم تجھ سے محبت کی ہے تو محبت کا حق ادا کرنے کا سلیقہ بھی سکھا دے، ان دعاؤں کو اس مجمع کی دعاؤں کو قبول فرما لے، اس میں نوجوان بھی ہیں، اس میں بوڑھے اور بچے بھی ہیں، اس میں ماؤں کے بڑے پیارے لال و لخت جگر بھی ہیں، اے مولا اس میں پریشان حال بھی ہیں، ان کی پریشانی کو دور کر دے، قرضوں کے بوجھ سے گھٹے ہوئے سینے بھی ہیں، اے مولا کریم بند روزگار والے نوجوان بھی ہیں، اے مولا تجارت کرنے والے افراد بھی ہیں، ان کی تجارت کو دن دونی رات چوگنی عطا کر دے، اے مولا کریم اس مسجد کو بنانے والوں کے زندگیوں کی بہاروں سے مولا کریم خاطر و مدارات کر دے، ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام المرسلین والحمد للہ. پہلے تو میں مولانا صاحب شکریہ ادا کر لوں، ہم مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے حالات حاضرہ پر قرآن پاک اور حدیث پاک کی روشنی کے اندر ہمیں وہ باتیں بتلائی جس سے شاید ہم بہت ہی پیاسے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کو وہ بہترین بدلہ عطا فرمائے جو اللہ رب العزت نے اپنے دوستوں کے لیے تیار کر کے رکھا ہے. اعلان یہ ہے کہ آئندہ کل بھی مولانا کا بیان شاید مورارجی چوک میں ہونا ہے آئندہ کل بھی، اور 9 تاریخ کو بھی عشاء کی نماز کے بعد نندا سن میں رکھا ہے پروگرام. یہ جو جوش و خروش ہمارا جو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں
मैं सोचता हूँ इसको हम मामूली बनाकर इससे भी ज्यादा जोश और खरोश है मौलाना के बयान के अंदर हम सब पहुंचेंगे। और इंशाअल्लाह ताला इसके बाद भी दो प्रोग्राम हमने रखे हैं शहर के अंदर, एक पहली तारीख को, मई की पहली तारीख को फतेहवाड़ी जुहापुरा में रखा है, और दूसरा बयान इंशाअल्लाह ताला कालूपुर टावर के ऊपर रास्ते पर रखा है, और हमें हिस्सा लेकर उसको शबाब और जलाल बख्शना है। सभी लोग पहुंचेंगे इसके अंदर, अभी से इसकी एडवर्टाइज शुरू कर दें और मुसाफा करने के अंदर वो तकलीफ ना दें जो बर्दाश्त से बाहर हो। मैं मुअद्दिबाना दरखास्त करूंगा कि हय्या अलस्सलाह की तरफ सब आ जाएं, हय्या अलस्सलाह की तरफ आ जाएं और लाइन बना लें, इत्मीनान से सब मुसाफा करें और सबको मुसाफा करने का मौका दें। और ये बयान की कैसेट है, ये फारूक भाई साइकिल वाले जो है उनकी दुकान पर, जहां सारी कैसेटें मिलती है आपको मालूम है मेरे से ज्यादा, वहीं से हासिल कर लें।